हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 6 स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। बाबा साईं, मैं क्या पहनूं? आलम के सर पर खड़ा वो कब से उसे परेशान कर रहा था। सुबह होते ही सारे इफरात काम पर लग चुके थे। आज हुरैब उज़रैब का निकाह था जिसमें सिर्फ घर वाले और बाहर के सिर्फ चंद खास अफराद मौजूद थे। हवेली वालों की सुबह जल्दी होती थी और आज सुबह होते ही सब घर वाले तैयारियों में लग चुके थे। हर तरफ फूलों की सजावट हो रही थी जिसमें सबसे ज्यादा हवार सरेआम हो रहा था। उसे तो रात में ही पता चला था कल उसका निकाह है और सुबह होते ही वो कामों में लग गया था जिसकी वजह से उसे अपने लिए शादी का सूट खरीदने का मौका भी ना मिला। उसे सबसे ज्यादा सदमा इन दो बातों का था। उसकी माँ ने अपनी बहू का सूट तो मंगवा लिया लेकिन बेटे को भूल गई। दूसरी ये कि आज उसका निकाह था और वो खुद ही सारे काम कर रहा था। बस एक साहिर ही था जो उसकी मदद कर रहा था, लेकिन सिर्फ इसलिए ताकि उसके निकाह में सरेआम भी सारे काम संभाले। साहिर के निकाह के लिए जो सूट खरीदा था वो पहले, वो अभी आया ही नहीं है, कल तक आएगा। तो मेरी शादी की शेरवानी पहन ले। आलम ने उससे मशवरा दिया जिस पर उसने मुंह बनाकर बड़े बाप को देखा। मुझे नहीं पहनी वो चमकीली शेरवानी, उसे तो अच्छा बड़े बाबा का प्रिंस कोट था। तो जा, वो जाकर उसका प्रिंस कोट ही पहन ले। उसके कहने पर वो गहरा सांस लेकर वहां से चला गया। जब आलम ने मुस्कुराते उसकी पुश्त को देखा, आहान को बेचकर सूट तो उसका पहले मंगवा चुका था, पास उसके साथ थोड़ी तफरी करनी थी। अम्मी, आप मेरी बात नहीं सुन रही है ना? इजा ने सलाद बनाती नवीदा बेगम को टोका। वो कब से बोली जा रही थी और उनकी तरफ से सिर्फ खामोशी सुनने को मिल रहे थे। क्या बात सुनो इजा, अकेले लड़के को कैसे मैं इतनी दूर अनजान लोगों के साथ भेज दूं? अनजान क्यों अम्मी, सब दोस्त होंगे, टीचर्स और मिशाल भी तो होगी। इजा फजूल बातें बंद करो, मैंने बस मना कर दिया तो कोई बहस नहीं होगी, उनने दो टोक अंदाज में कहा। उससे पूछने की क्या जरूरत है मेरा बच्चा, मेरी इजाजत है, तुम चली जाना। इस बार उनकी गुफ्तगू में असदाबी ने भी अपना हिस्सा डाला, जो कि लॉन्च में बैठे कब से उसकी बातें सुन रहे थे। सच में बाबा जानी, कोई जरूरत नहीं है उसकी बात मानने की, पता नहीं ये ट्रिप जैसी फजूलियात लोग करते ही क्यों हैं। उनने गुस्से से असद साहब को घूरा और वापस अपने काम में लगे। ये फजूलियात नहीं होती बेगम, और मैंने ईसा को इजाजत दे दिया, वो जाएगी, बस वो जाएगी, ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते। उनके कहने पर उसने एक नजर अपनी माँ को देखा और चहकती हुई वहां से चली गई। सबसे पहले ये बात मिशाल को जो बतानी थी, बाबा जान ने कह दिया, मतलब उसका जाना कन्फर्म था। इस सफर पर जाने के लिए वो बेहद खुश थी, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि यह सफर उसकी जिंदगी में एक नया मोड़ लेकर आने वाला था। माहिम कहाँ है? प्रीशा ने अन्ना से गले मिलता हुआ कहा था। वसी और रेहाब वहां पर थे लेकिन माहिम नहीं थी। सरेआम के निकाह की वजह से वो तीनों वहां पर आए थे। इस ब्लाक को हम घर छोड़ आए हैं। एहाब ने प्रीशा की बात सुनकर मजे से कहा, जब पीछे से उससे सर पर जोरदार थप्पड़ पड़ा। उसने मुड़कर देखा, वहां पर साहिर खड़ा था जो गुस्से से उसे घूरा था। ये जिन भी हमेशा गलत वक्त पर आता है, उसने बड़बड़ाते हुए खुश दिली से सलाम किया। बहुत जुबान चलने लगी है तुम्हारी, जरा मेरे साथ आओ। उससे अपने पीछे आने का इशारा करके वो खुद वहां से चला गया था, जबकि इहाब खुद को कोसता हुआ उसके पीछे जाने लगा। उनके जाने के बाद प्रीशिया दोबारा उसकी तरफ मतवजे। मैं उसे साथ नहीं लाई, अच्छा नहीं लग रहा था, 2 दिन बाद उसका निकाह है और वो यहाँ पर आती। कैसी बात कर रही हो ऐना, तुम उसे अकेले छोड़कर आ गई हो? नहीं, परी से उसकी दोस्त के घर ड्रॉप कर दिया है। ऐना के कहने पर वो अपना सर हिलाते हुए इन दोनों को अंदर लेकर चले गए। कमरे में दाखिल होकर उसने हुरैब को देखा जिसे नूर त्याग करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो मसलसल मना कर रहे थे। लाइट पिंक कलर के गरारे में उसका चांदनी जैसा वजूद खुल रहा था। उसने कोई श्रृंगार नहीं किया था, सिर्फ कपड़े तब्दील किए थे, लेकिन फिर भी वो इसमें भी बेहद हसीन लग रही थी। आयरन उसको देखा, दिल में माशाल्लाह कहा। उसकी बहू वाकई में चांद का टुकड़ा थी। अपन को तैयार नहीं होना? अरे लेकिन तुम तो दुल्हन हो। नूर ने कमर पर हाथ रखकर उसे समझाने की कोशिश की, और ये कोशिश वो कब से कर रहे थे। नूर, उसे तैयार नहीं होना तो छोड़ दो बेटा, बस हेयर स्टाइल बना दो। आयरा के कहने पर अपना सर हिलाते हुए उसके बाल बनाने लगे। आयरा जानती थी कि हुरैब कुछ ऐसा ही करेगी, इसलिए उसने किसी ब्यूटिशियन को बुलाया ही नहीं था। वो घर वालों के हाथ से तैयार हो जाती, ये भी बड़ी बात थी। खवातीन एक तरफ सापा दुपट्टा ओढ़े खड़ी थी, जबकि मौलवी साहब और चंद मर्द हजरात दूसरी तरफ खड़े थे। नकाज शुरू करे मौलवी साहब। मोहतसिम के कहने पर उन्होंने अपना सर हिलाकर नकाज शुरू किया। हुरैब इम्तियाज वद इम्तियाज शेख, आपका नकाह सरेआम शाह वद आलम के साथ 25 लाख हक में सिक्का राजुल वक्त तय पाया है। क्या आपको यह नकाब कबूल है? मौलवी साहब के पूछने पर जैसे उससे लफ्ज ही अदा नहीं हो रहे थे। अपने बाप को उसने कभी देखा नहीं था और ना ही देखने की कभी चाह हुई थी, लेकिन आज
ہو رہی تھی۔ زندگی کے اس اہم موقع پر اس اپنے باپ کی یاد ستا رہے تھے۔ مولوی صاحب نے دوبارہ اپنے الفاظ دہرائے، لیکن وہ اس پر بھی کچھ نہ کہہ پائی۔ اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی، جس کے باعث آنکھ میں بیٹھے وہ موتی بہنے لگے۔ جب اسے اپنے سر پر کسی کا ہاتھ محسوس ہوا، بابا سائیں، وہ بے سادہ اس کے لبوں سے نکلا۔ جواب تو بیٹا۔ عالم کی آواز اسے سنائی دی، اور پھر مولوی صاحب کے تیسری بار پوچھنے پر اس نے اپنا جواب دے دیا۔ اس کے جواب سنتے ہی کمرے میں موجود سارے افراد نے سکون کا سانس لیا۔ اس کے سائن کرنے کے بعد عالم نے اس کے سر پر اپنے لب رکھے اور باقی مرد حضرات کے ساتھ ہی کمرے سے باہر چلا گیا۔ زریام کے سائن کرتے ہی سارے لڑکوں نے شور مچایا اور باری باری اسے گلے میں لیے۔ لان میں باہر سٹیج بنایا گیا تھا، جس پر پھولوں کی سجاوٹ ہو رہی تھی، اور زریام اب وہیں پر بیٹھا اپنی دلہن کا انتظار کر رہا تھا، جو کچھ ہی دیر میں آتی ہوئی دکھائی دی۔ اس کے ایک طرف نور تو دوسری طرف حیا تھی، اور زریام کی نظریں بس اسی لڑکی پر جمی ہوئی تھی جو کچھ دیر پہلے اس کے ناکام میں آئی تھی۔ اس کے کھلے بال نیچے سے کرل ہو رہے تھے، جبکہ بڑا دوپٹہ اس نے کاندھے پر پھیلایا ہوا تھا۔ اسے دیکھ کر پہلا خیال اسے یہی آیا، وہ دلہن کیسے نہیں لگ رہی تھی؟ پھر اسے خود ہی اپنی سوچ کی نفی کی۔ ہاں، وہ دلہن نہیں لگ رہی تھی، پری لگ رہی تھی، پھول لگ رہی تھی جو غلطی سے اس دنیا میں آ گئے تھے۔ اس نے کوئی میک اپ نہیں کیا ہوا تھا، جس پر زریام نے شکر ادا کیا۔ وہ بنا میک اپ کے صرف اس جوڑے اور ہیئر سٹائل کر کے اتنی حسین لگ رہی تھی کہ زریام کا دل چاہا کہ اسے سب سے چھپا لے۔ اگر وہ تیار ہو جاتی تو پتہ نہیں وہ کیا کرتا۔ کیا ہے، گھڑ کیوں رہا ہے؟ اس نے زریام کے قریب بیٹھتے ہوئے کہا، اور اس کے ایسا کرتے ہی زریام جیسے کسی حواب سے باہر نکلا تھا۔ کیوں نہ کروں، اب تو تم میرے نکام میں آ چکی ہو۔ بول تو ایسے رہا ہے جیسے نکام میں نہیں تھی تو تو گھڑتا نہیں تھا۔ حریب نے دو بدل جواب دیا، جبکہ اس کے جواب پر وہ بس اپنا سر جھٹک کر آ گیا۔ حریب نے اپنے برابر بیٹھے شخص کو دیکھا، جو عام دنوں کی نسبت آج کچھ زیادہ ہی اچھا لگ رہا تھا۔ وائٹ کلر کے قمیض شلوار، اس نے بلیک کلر کا کوٹ پہنا ہوا تھا، بالوں کو جیل سے سیٹ کیا ہوا تھا، جبکہ کلائی میں قیمتی گھڑی موجود تھی۔ ایک پل کے لیے اسے بے انتہا حیرت ہوئی، یہ شخص خدا نے اس کے نصیب میں لکھا تھا۔ اچھا لگ رہا ہوں؟ زریام نے اسے مسلسل خود کو دیکھتا پا کر پوچھا، جس پر اس نے اپنی نظروں کا زاویہ موڑ لیا۔ تو نے بتایا نہیں اپن کیسی لگ رہی ہے؟ بعد میں تفصیل سے بتاؤں گا، اس نے مینی ہیس نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ تو خود ہی حریب کو یہ بات بتانا چاہتا تھا کہ وہ اس وقت کتنی پیاری لگ رہی ہے، لفظوں سے نہیں، عمل سے۔ سب گھر کے افراد اس تقریب میں موجود تھے، باقی جو چند افراد باہر آئے ہوئے تھے وہ بھی جا چکے تھے۔ سارے کام نپٹا کر وہ جلدی جلدی اپنے کمرے میں جانے لگا تاکہ اپنی بیوی کے پاس بیٹھ جائے، اس کے ساتھ پیار بڑی باتیں کرے۔ بھلے ان کی شادی ویسے نہیں ہوئی تھی جیسے لوگوں کی ہوتی ہے، لیکن جذبات تو اس کے وہی تھے نا۔ کیا کیا سوچ کے اس نے کمرے میں قدم رکھا تھا، لیکن اس کے دل کے ارمان شاید دل میں ہی رہ جانے والے تھے، کیونکہ حریب میڈم تو اس کے برابر مزے سے سو رہی تھی، اور زیادہ صدمہ زریام کو اس بات کا لگا تھا کہ وہ چینج بھی کر چکے تھے۔ دروازہ بند کر کے اس نے اپنا کوٹ اتار کر صوفے پر رکھا، اس کے بعد ہاتھ میں موجود گھڑی اتار کر ڈریسنگ پر رکھی اور جا کر اس کے برابر بیٹھ گیا۔ زریام غور سے اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ آج پہلی بار وہ اسے اتنی قریب سے اور اتنے غور سے دیکھ رہا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا اس کی خوبصورتی کے لیے کس لفظ کا استعمال کیا جاتا۔ نظریں بٹر بٹر کر اس کے سرخ لبوں کی طرف جا رہی تھی اور بہت ہی آسانی سے زریام شاہ کو بہکا رہے تھے۔ اپنا چہرہ اسے قریب کر کے انتہائی نرمی سے زریام اس کے سرخ لبوں پر جھک گیا تھا۔ اپنے اوپر جھکاؤ محسوس کر کے اس کی آنکھ کھلی، اور زریام کو اپنے اتنے قریب دیکھتے ہی اس کی ساری نیند جیسے اڑ چکے تھے۔ اسے زریام کے سینے پر ہاتھ مار کر اسے خود سے دور کیا، اور جو مدہوشی کے عالم میں اس کے لبوں پر جھکا ہوا تھا، حریب کے اس طرح کی حرکت پر بیڈ سے گرتے گرتے بچا۔ یہ کیا حرکت ہے؟ اس نے حریب کو گھورتے ہوئے کہا۔ تم کیا کر رہا تھا؟ اپن کی نیند کا فائدہ اٹھا رہا تھا؟ مجھے تمہاری نیند کا فائدہ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے، جو کرنا ہوگا تمہارے ہوش میں ہونے کے باوجود بھی کر لوں گا۔ اس کے کہنے پر حریب نے منہ بنا کر اپنا چہرہ پھیر لیا۔ اس کی اس حرکت پر زریام نے گہرا سانس لے کر آ گیا۔ اسے بے سادہ عالم کی بات یاد آئی جو اس نے نکاح سے پہلے اس سے کہی تھی۔ اپنے ساتھ ایک دوسری زندگی باندھے جا رہے ہو، تم بہت خیال رکھنا۔ حریب کا بیٹی کہا ہے میں نے اسے اپنی، اور اگر تم نے اس کے معاملے میں کوئی بھی کوتاہی ہوئی تو معاف نہیں کروں گا زریام۔ آپ فکر مت کریں بابا سائیں، میں حریب کا ہر طرح سے خیال رکھوں گا، اسے جیسے عالم کا یقین دلایا۔ زریام، آپ کا محرم تو کوئی بھی بن جاتا ہے، اصل مزہ تو روح کے محرم بننے میں ہے۔ عالم کے کہنے پر اس نے مسکراتے ہوئے اپنا سر ہلایا۔ میں ضرور بنوں گا، زریام شاہ حریب امتیاز کا روح محرم بنے گا، اس نے جیسے خود سے وعدہ کیا تھا۔
नजरों का जाविया उसने हुरैब की तरफ किया जो मुंह फेर कर बैठी थी। हुरैब, इस तरह मुंह बनाने की जरूरत नहीं है, तुम्हारी इजाजत के बिना मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊंगा। उसे कहने पर हुरैब ने चेहरा मोड़कर उसकी तरफ देखा। अपुन, तेरे को बिना इजाजत आने भी नहीं देगी, आकर तो दिखा। उसके कहने पर जरैम का कहका गूंजा और हुरैब यकटक उसके हंसते हुए चेहरे को देखने लगे। आज पहली बार गौर से वो जरैम शाह को देख रही थी और इतने करीब से पहली बार वो उसके गाल का डिम्पल देख रही थी जो इतना गहरा था कि उसकी घनी दाढ़ी मूंछों में भी साफ दिख रहा था। हंस क्यों रहा है? उसके कहने पर जरैम ने अपना सर नफी में हिलाया। वो उसे ये नहीं कह सका कि अगर वो उसके करीब आना चाहता तो हुरैब की कोई भी मुज़ाहमत उसे रोक नहीं सकती थी। है, मेरी बात गौर से सुनो, आपसे मैं तुम्हें पढ़ाया करूंगा। मैं तुम्हारा शोहर बाद में हूँ, टीचर पहले। क्यों पढ़ाएगा अपन को? ताकि अपन तेरे जैसी हो जाए। वैसे तो बड़ा बोल रहा था कि अपन जैसी भी है, तेरे को कोई मसला नहीं है। मुझे आपकी कोई मसला नहीं है, लेकिन तुम्हें जरूर होगा और मेरी ये बात तुम्हें जल्दी समझ आ जाएगी। अब सबसे पहले तुम ये अपन बोलना बंद करोगी और बड़ों को आप कहकर मुखातब करोगी। तुम्हें आदत नहीं है ये सब कहने की, इसलिए गलती में माफ कर दूंगा, लेकिन अगर जानबूझकर कहोगी तो उसकी तुम्हें सजा मिलेगी। उसकी बात सुनते ही वो हंसने लगी, जबकि उसका हंसना जरैम को ऐसा महसूस करवा रहा था जैसे वो उसका मजाक उड़ा रही हो। तू अपन को सजा देगा, अपन बोलेगी और यही बोलेगी, क्या कालेगा तो? हुरैब, शायद तुमने मेरी बात गौर से नहीं सुनी। सुन लिया, अपन अपन अपन। उसका अंदाज चिढ़ाने वाला था। उसकी इस हरकत को वो कुछ देर बर्दाश्त करता रहा, लेकिन उसके मसलसल बोलने पर जरैम ने झटके से उसका वजूद पैर पर लटाया और उसके लबों पर झुक गया। और वो जो मजे से हंसते हुए बोल रही थी, इस अचानक हमले पर फड़फड़ा कर आ गई। उसने पहले की तरह सलाम के सीने पर हाथ रखकर उसे खुद से दूर करना चाहा, लेकिन इस बार वो दूर नहीं हुआ था, बल्कि उसका अंदाज मजीद शिद्दत इख्तियार कर चुका था। आप बताओ, बोलोगी? उसके लब्बों को आजाद करके जरैम ने उसके सुरख भीगे हुए लबों पर अपना अंगूठा फेरा। गाल तो उसके सुरख ही रहते थे, लेकिन जरैम की इस हरकत से उसका पूरा चेहरा गुलाब के मानस सुर हो चुका था। उसकी छोटी सी गुस्साही पड़ी शर्म की वजह से हुरैब की जुबान बंद हो चुकी थी। जरैम शाह पहला मर्द था जिसने उसे इस तरह से छुआ था। नहीं बोलेगी, छोड़ अपन। उसे मालूम था इस वक्त जरैम की कैद से बिना उसकी मर्जी के आजाद नहीं हो पाती तो बेहतर था हार ही मान ली जाती है, और उसने वही किया। लेकिन उसने दोबारा वही लफ्ज इस्तेमाल करता देखा। जरैम फिर से उसके लबों पर झुक चुका था, लेकिन इस बार उसने जल्दी आजाद भी कर दिया। छोड़ दे, छोड़ दे, नहीं छोड़ दें, कहो जरैम प्लीज मुझे छोड़ दें, जरैम प्लीज मुझे छोड़ दें। उसने जल्दी से उसको कहा गया जुमला दोहराया, जिसे सुनकर जरैम ने उसे आजाद कर दिया। उसके ऐसा करते ही वो बेड से उतरने लगी, लेकिन उससे पहले ही वो उसका हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींच चुका था। कहाँ जा रही हो? सवालिया नजर से उसने हुरैब को देखा। मैं वो उसे ये नहीं कह सकी कि उसे बस इस वक्त जरैम से दूर जाना था, वो बाथरूम। उसने वाशरूम की तरफ इशारा करके बहाना बनाया। जरैम ने बिना उसके बहाने पर ध्यान दिए उसे अपने करीब कर लिया। जानता हूँ कहीं नहीं जाना है तो बिला वजह के बहाने बंद करो और चुपचाप सो जाओ, उससे पहले मैं फिर से पहले बार मूड में आ जाऊं। उसके कहने पर हुरैब ने अपनी आंखें बंद कर ली और कुछ ही देर में वो नींद की वादी में खो चुके थे। उसे सोता हुआ देखकर जरैम ने उसका सोता वजूद मजीद खुद के करीब कर लिया। सुबह होते ही हवेली में फिर से शोर मच चुका था, क्योंकि आज शहर का नकाता हर तरफ अफरा तफरी मची हुई थी। सारे काम निपटाकर सब लोग तैयार होने के लिए जा चुके थे। ब्यूटिशियन को घर पर बुलाया गया था। हुरैब को तैयार होना नहीं था। हयात को ये सब पसंद नहीं था, इसलिए इन दोनों के अलावा बाकी सारी खवातीन को वो तैयार कर चुके थे। हुरैब ने बस कल की तरह हेयर स्टाइल बनवाया था, वो भी आयरा के कहने पर, जबकि हयात का हल्का फुल्का मेकअप नूर ने कर दिया था, वो भी जबरदस्ती उसे बिठाकर। कितना ही वक्त इन सब की तैयारी में गुजर चुका था और तैयार होते ही अब शहर के लिए निकलने का शोर मच उठा था। कस्वा, अब बस भी कर दो, वक्त निकला जा रहा है। उसीम ने तीसरी मरतबा चलने के लिए कहा और कस्वा ने से कहा जो कि साहिर को अपने सामने रखा पता नहीं किन किन चीजों से उसकी नजर उतार थी। उफ, थोड़ी देर सब्र करें, दिख नहीं रहा अभी मैं जरूरी काम कर रही हूँ। ये आकर भी तो हो सकता ना। आकर कैसे होगा? अच्छे से नजर उतारू ना। माशाल्लाह मेरा लाल कितना प्यारा लग रहा है, कहीं मेरी नजर ही ना लग जाए। उसने प्यार पर नजर से अपने सामने खड़े साहिर को देखा और फिर से अपने काम में लग गया। उसकी बात सुनकर असीम सिर्फ अपना सर नफी में हिला कर आ गया। उस साहिर को देखने लगा। उसने क्रीम कलर का प्रिंस कोट पहना हुआ था, बालों का हेयर स्टाइल बनाकर जेल से सेट किया हुआ था और हाथ में रोलेक्स की घड़ी पहनी हुई थी। उसके चेहरे पर आज एक अलग की चमक दिख रही थी। उसका बेटा आज कुछ ज्यादा ही हैंडसम लग रहा था। इस बात का उसने इतराफ भी किया था। बस अपनी पागल बीवी की तरह 25 मिनट से खड़ा उसकी नजर नहीं उतार रहा था। कस्वा, आप बस भी कर दो,
फारीना बेगम के पास आकर कहा, दादी साईं, जब तक अम्मा साईं का ये काम पूरा नहीं हो जाता हम नहीं जाएंगे। उसने फारीना बेगम की तरफ देखते हुए कहा, जबकि उसके कहने पर कस्बा को अपने बेटे पर बेताशा प्यार आया। हाय मेरा लाल, बस निकलते हैं ना, हो गया मेरा काम। उसका हाथ पकड़कर कस्बा उसे बाहर की तरफ लेकर गई, जबकि उसके ऐसा करने पर असीम ने शुक्र पड़ा हुआ सांस लिया। तेज तेज कदम उठाती वो बाहर की तरफ भाग गई थी। जब हाई हील्स पहने उसके कदम लड़खड़ाए, लेकिन उससे पहले कि वो गिरती, सरेआम उसका हाथ पकड़कर उसे संभाल चुका था। थैंक यू लाला। नूर बच्चा, सब तुम्हारा बाहर इंतजार कर रहे हैं। हाँ बस जा रही थी। उसने अपना लहंगा दुरुस्त किया। जब सरेआम की नजर उसके पाँव में मौजूद हाई हील्स पर गए, अपना लहंगा दुरुस्त करके वो बाहर जाने लगी। जब सरेआम ने उसका हाथ पकड़ लिया, तुमने लहंगे के साथ हाई हील्स क्यों पहनी है? उफ लाला, मना मत कीजिएगा, मेरे भाई की शादी है, मुझे मेरे शौक पूरे करने दे। आपकी शादी पर भी ठीक से तैयार नहीं हुई थी। उसने मुंह बनाया, कोई बात नहीं है, मेरे वलीमे में ठीक से तैयार हो जाना, अभी ये उतारो। लाला प्लीज। उसका अंदाज मिन्नत बड़ा था। नूर, तुम अभी गिरते गिरते बची हो, जाकर अपनी ये हील्स उतारो जल्दी से और चेंज कर आओ, उसके साथ मैं तुम्हें नहीं लेकर जाने दूंगा। सरेआम के कहने पर वो मुंह बनाते हुए दोबारा अंदर चले गए। उसके अंदर की तरफ जाता देख रहा सरेआम खुद भी वहां चला गया, जबकि उसके जाते ही वो वापस बाहर भागे, लेकिन इस बार कदम एहतियात से उठाए, कहीं दोबारा न गिर जाए। हाय अल्लाह, सब मुझे छोड़कर तो नहीं चले गए? अपना लाइट ब्राउन कोट पहनकर वो परेशानी से बाहर भागा, लेकिन शुक्र था वहां पर सरेआम मौजूद था। इन सब लड़कों ने एक जैसी ड्रेसिंग की हुई थी, व्हाइट कलर के कमीज शलवार पर लाइट ब्राउन कोट। नहीं गए, तुम्हें मेरे सर पर छोड़कर गए हैं। वैसे ऐसे तो मत बोले लाला, मैं आपके सर पर तो नहीं हूँ। शामिर, ना अपना दिमाग चलाओ ना मेरा दिमाग खाओ, जाओ जल्दी से हयात को लेकर आओ, अभी तक नहीं आई, वो भी हमारे साथ जाएगी, मैं हुराब को लेकर आता हूँ। उसके कहने पर शामिर ने शरारती मुस्कुराहट ली उसको देखा। मुझे सब पता है, हुराब को लेकर आने का बहाना किया जा रहा है, हमें तो खिचड़ी भी नहीं मिल रही और सरेआम शाह पूरी बिरयानी खा रहे हैं। अपनी बकबक करते हुए उसकी नजर सरेआम के चेहरे पर गई, जो उसकी बात सुनकर अपने इत्तेशाक को काबू में किए खड़ा था। उसके फेस एक्सप्रेशन देखकर शामी ने वहां से खिसकने में ही अपनी भलाई समझी। हयात को ढूंढता वो उसके कमरे में आया और शामी के तवक्को के मुताबिक वो वहीं पर थी। हयात, तुम इधर हो, चलो जल्दी, सब चले गए हैं। शामी ने उसे ऊपर से नीचे तक गौर से देखा। इस वक्त ब्लू कलर की लॉन्ग फ्रॉक पहने, हल्के फुल्के मेकअप के साथ आम दिनों की हयात से बिल्कुल मुख्तलिफ लग रहे थे। बस आ रही थी, मेरा झुमका नहीं मिल रहा था इसलिए देर हो गई। तो अब मिल गया? नहीं, वही ढूंढ रही हूँ। उसे शामी की तरफ देखा। उसके एक कान में गोल्डन झुमका था, जबकि दूसरा कान खाली था। शामिर की नजर बेड के नीचे पड़ी उस चीज पर गई जिसे पहली नजर में देखते ही वो जान चुका था कि वो हयात का झुमका है। अब तक तो शायद वो हयात को मिल भी जाता, लेकिन वो कमरे में ढूंढने के बजाय सिर्फ ड्रेसिंग और अलमारी में उसको देखी थी, क्योंकि उसने अपना सारा सामान एक तरफ करके वहीं पर रखा हुआ था। यह झुमका पे यकीनन अफरा तफरी में यहाँ तक पहुंच चुका था। पहनकर इतना जेवर गहना, तेज हवा से बचकर रहना, गिर जाए तो फिर ये ना कहना झुमका गिरारे। उसे गुनगुनाते हुए उसे बेड के नीचे से वो झुमका निकाला और हयात का हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींचा। उसके इस अमल से वो एकदम बुखला चुकी थी, लेकिन शामी ने बिना उसके तासरात की परवाह किए हुए खुद ही नरमी से उसके कान में झुमका पहना दिया। अब जल्दी आओ। उस पर एक गहरी निगाह डालकर वह वहां से जा चुका था। हयात ने तेज धड़कते दिल को काबू में करने की कोशिश की और दुपट्टा ठीक से डालकर कमरे से बाहर चली गई। फोन पर बात करते हुए अपने कमरे की तरफ जा रहा था। इरादा हुरैब को बुलाने का था और उसको देखने का भी, क्योंकि सुबह उसके जागने से पहले वो कमरे से बाहर भाग चुके थे और जरियाम ने उसे सुबह से नहीं देखा था। उससे पहले कि वो अपने कमरे में जाता, वो खुद ही बाहर आ चुके थे और उसको देखते ही जरियाम जैसे साकत हो चुका था। हुरैब के पास शादी के लिहाज से कोई कपड़े मौजूद नहीं थे, इसलिए आयरा ने उसे कहकर हुरैब के लिए शादी के लिहाज से कपड़े मंगवाए थे। वो अपने अंदाजे के मुताबिक उसके लिए अलग अलग साइज के कपड़े लाया था, क्योंकि उसे हुरैब के कपड़ों का साइज मालूम नहीं था। इस वक्त उसने जरियाम का अलावा पिंक कलर का लहंगा पहना हुआ था जिस पर गोल्डन काम हो रहा था। यह सूट हुरैब के लिए थोड़ा टाइट था और उसके लहंगे की यह कुर्ती टाइट होने के बाद जरूरत से ज्यादा ही दिलकश नजारा पेश करती। कम से कम जरियाम को तो ऐसा ही लग रहा था। बात सुन, ये तू क्या उठा लाया है? उसे देखते ही हुरैब ने उसके करीब आकर कहा था। पहली बार उसने लहंगा पहना था जिसमें उसे चलना मुश्किल हो रहा था। या तो उसे हाथ में पकड़कर फिरते रहो या फिर पाँव में छोड़ दो, और जैसे ही ये जंजीर
जैसे ही ये झंझना पाँव में अटके जमीन को सलामी पेश कर दो। हुरैब का तो यही कहना था। तुझसे बात कर रही हूँ। उसने जराम का कंधा हिलाया, जिसके करीब आते ही चेहरे का रुख फेर चुका था। कपड़े बदल कर आओ। उसने हुरैब की तरफ देखे बिना कहा था, जिसमें उसने हैरत से अपने कपड़े की तरफ देखा। वो वजह ढूंढनी चाहिए जिसकी वजह से जुरैब ने उसे कपड़े बदलने का कह रहा था। क्यों? बस कहा ना कि बदल कर आओ जल्दी से, बहुत सवाल पूछती हो। बाकी जो कपड़े लेकर आया था ना, उनमें से कुछ पहन लो, उसे फौरन उतारो। उसके डांटने पर वो मुंह छोड़ती हुई वापस कमरे में चले गए। 5 से 7 मिनट बाद उसकी वापसी हुई। इस बार उसने क्रीम कलर का सूट पहना हुआ था, जिस पर सितारों का काम हो रहा था। पहले सूट की निस्बत यह सूट ढीला था और क्रीम कलर उसकी खिलती हुई रंगत पर खूब जच भी रहा था। उसको देखकर जरियाम गहरा सांस लेकर आ गया। वो लड़की बस हर तरह से उसके जज्बात जगा रहे थे, जिससे वो खुद भी अनजान थे। आ गए तुम्हारे दूल्हे मियाँ। अय्याब ने उसके कमरे में दाखिल होकर कहा था। उसने भी इस वक्त सफेद कमीज पहनी हुई थी, बस उसके कोट का कलर चेंज था। यह भी अय्याब साहब की टेक्निक थी कि कोट वो अलग कलर का पहनेगा, ताकि सबको पता चले कि वो लड़की वालों में से है। वैसे ठीक ठाक ही लग रहे हैं। माहिम ने उसकी बात का जवाब नहीं दिया था, जब उसने फिर से अय्याब की आवाज़ सुनाई दी। कान बंद कर लो अय्याब, नूर शाह आ रही है। उसने अपनी तरफ से मुफ्त का मुश्तरा दिया था, जिस पर माहिम अपना सर नफी में हिलाकर आ गई और नूर कमरे में दाल हुए। माहिम, कितनी प्यारी लग रही हो तुम। उसको देते नूर के लब्बों से बेसाता निकला। इस वक्त वो लग भी इतनी प्यारी रहती है। साहिर उसकी और अपने लिए एक ही कलर का ड्रेस लाया था। इस वक्त उसने क्रीम कलर का गरारा पहना हुआ था, जिस पर गोल्डन काम हुआ था, और ज्वेलरी और ब्राइडल मेकअप के साथ वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? तुम लड़कियों वालों के साथ हो। लड़की नीचे जाओ वापस, उससे मैं लेकर आऊंगा। इहाब ने से घूरते हुए कहा, जिस पर वो अपने कंधे उचका कर आगे। मैं लड़के वालों की तरफ से आ चुकी हूँ, अब मुझे लड़की वालों की तरफ से जाना है, और मैं अपनी बहन को लेकर जा रही हूँ। माहिम का दुपट्टा दुरुस्त करके वो उसे नीचे लेकर जाने लगे, जब इहाब भी माहिम के करीब आकर दूसरी सड़क पर खड़ा हो गया। उसकी इकलौती बहन का नकाब था, जिसमें उसे अपने सारे अरमान पूरे करने थे। उसने अपने तेज तेज दरते दिल को काबू में करने की कोशिश की। उसकी आवाज सूंझ चुकी थी, आंसू बस आंख से गिरने बाकी थे, जबकि वह बामुश्किल जब्त किए बैठी थी। बिगी आवाज के साथ ही उसने कबूल है कहा, और उसकी रजामंदी सुनते सहर शाह का बस नहीं चला था कि यहीं पर शुक्राने का सजदा अदा करने बैठ जाए। आहर आज उसकी मोहब्बत, उसका इश्क, उसका जुनून उसके नाम हो चुका था। माहिम वसी उसकी महर बन चुकी थी। नकाह होते ही उसे अपनी जगह से उठकर वो फूलों से बना पर्दा हटाया, जो उसके और माहिम के दरमियान में मौजूद था, और माहिम का चेहरा थाम कर नरमी से उसके माथे पर अपने लपड़ा दिया। उसकी इस हरकत पर हर तरफ शोर मच उठा था। कितनी देर से उसके माथे पर अपना लम्ब छोड़ता रहा, जब इन दोनों पर फूलों की पत्तियां बरसना शुरू हुई। इन फूल फेंकने वालों में से जो सबसे ज्यादा फूल फेंक रहा था, वो शामिर शाह था। शायद इस तरह करके अपनी एक्साइटमेंट जाहिर कर रहा था। नकाह था वह मुश्किल बाहर खड़े थे, लेकिन नकाह होते ही वो तेजी से अंदर आ गए। सब इस वक्त बाहर मौजूद थे, इसलिए घर के अंदर का हिस्सा पूरा सुनसान पड़ा हुआ था। वैसे तो बड़ा बोल रहा था कि अपन जैसी भी है, तेरे को कोई मसला नहीं है, मुझे अब भी कोई मसला नहीं है, लेकिन तुम्हें जरूर होगा, और मेरी ये बात तुम्हें जल्दी समझ आ जाएगी। उसे जरिया की बात याद है। उसने ठीक कहा था। इस माहौल में वो खुद को बहुत ही अनफिट महसूस कर दी। ऐसा लग रहा था जैसे अपनी दुनिया से निकलकर वो किसी और दुनिया में आ गई हो। यहाँ जैसे लोग मौजूद थे, उसे उनकी तरह बोलने की आदत नहीं थी, इसलिए किसी से भी बात करते हुए उसे अजीब से झिझक महसूस हो रही थी। पहले ये बात इतनी महसूस नहीं की थी, लेकिन क्योंकि पहले वो सिर्फ हुरैब थी, लेकिन अब वो हुरैब जरियाम थी। अब उसे जरियाम के नाम से पहचाना जा रहा था। शाह हवेली के बहू के तौबा मुतारफ करवाया जा रहा था, और ऐसा लग रहा था जैसे अपनी वजह से वो इन सबको शर्मिंदा कर देंगे। हुरैब, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? अपने पीछे से आते हुए जरियाम के अबाब पर उसने मुड़कर देखा, जो उसकी बाहर गया मौजूदगी देखकर उसे ढूंढता हुआ अंदर आया था। कुछ नहीं, बस वो लोग ज्यादा थे तो घबराहट हो रही थी। उसने नजरें झुकाकर कहा, जबकि जरियाम गहरी नजर से उसको देख रहा था, जैसे उसके अंदर का हाल जान लेगा, और शायद उसे अंदाजा भी हो गया था। आओ, मेरे साथ ही रहना। उसका हाथ पकड़कर जरियाम उसे अपने साथ बाहर ले गया। जब उसे अपने हाथ पर हुरैब के साथ गिरफ्त महसूस हुई, जैसे उसे डर हो जरियाम उसका हाथ छोड़ देगा, उसके लब मुस्कुरा उठे। उसका अंदाजा सही था, वो बस इस माहौल में खुद को अकेला और अनकंफर्टेबल महसूस करती। जरियाम को यकीन था वो अब महसूस नहीं करेगी, क्योंकि अब वो उसके साथ था। वॉशरूम से निकलकर उसने चलता चलते अपने लहंगा दुरुस्त किया था, जब कदम एक बार फिर से लड़खड़ाए, और इस बार भी वो बच गई। उस सीरम जो उसको ढूंढता हुआ यहाँ पर आया था, उसे गिरता हुआ देखा, तेजी से आगे बढ़ते हुए उसे कमर से थामकर गिरने से बचा चुका था। थैंक यू।
اسے سامنے دیتے ہی اسے خوشی سے بھرپور لہجے میں کہا، جبکہ اس کی بات کا بنا کوئی جواب دیے اس سینے پر اس کی مسکراہٹ دیکھ رہا تھا۔ پتہ نہیں خواب تھا، وہم تھا یا پھر حقیقت، جھوٹ تھا یا سچ، لیکن وہ 35 سالہ بھرپور مرد اس کی مسکراہٹ پر دل ہار چکا تھا۔ مجھے بہت اچھا لگا آپ آئے، چلے میں آپ کو سب سے ملواتی ہوں۔ نور، متسم انکل مجھے سب سے ملوا چکے ہیں، لیکن میں نے تو نہیں ملوایا نا۔ آپ سب کو بتانا کہ آپ میرے دوست ہو اور میں نے آپ کو انوائٹ کیا، لیکن مجھے تو متسم انکل نے انوائٹ کیا ہے۔ اس کے کہنے پر نور نے منہ بنا کے اس کو دیکھا۔ مطلب آپ ان کے کہنے پر آئے ہیں؟ اس طرح کہتی وہ سیرم کو بہت ہی کیوٹ لگ رہی تھی۔ نہیں آیا تو میں تمہارے کہنے پر ہی ہوں، تو پھر میری ہی حالت سب سے ملی ہے۔ اسے لے کے وہ باہر چلے گئے۔ اسی حیات کے پاس چھوڑ کر وہ باقی کام نمٹانے گیا تھا، لیکن کافی دیر تک جب وہ نظر نہیں آیا تو وہ بے چین ہوتی اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی اور نگاہ وہاں پر کھڑے شامی پر گئی، جو کہ پلیٹ کے ساتھ ساتھ منہ بھی بڑھ کر کھڑا تھا۔ کھانا کھل چکا تھا اور سب اسی کام میں مصروف تھا۔ بس ایک وہی تھا جسے مہمانوں سے زیادہ اپنے کھانے کی پرواہ تھی، لیکن اب وہ اتنا نکما بھی نہیں تھا کہ آس پاس گھرتے ویٹرس کو اپنے پاس بلاتا، ان کے ہاتھ میں موجود ڈشز سے اپنے لیے کھانا لیتا اور پھر جس ٹیبل پر کھانا کم نظر آ رہا تھا اس ٹیبل پر رکھنے کا آرڈر دے دیتا۔ بات سن، اسے اپنے قریب دیکھ کر شامی جلدی سے منہ میں چلتا ہوا نوالا نکلا اور پلیٹ ٹیبل پر رکھ دی۔ بول بول، ہاتھ کی مٹھی بنا کر اس نے پہلی اور آخری انگلی باہر نکالی اور راکنگ سٹائل میں ہاتھ نچاتے ہوئے کہا، یہ کیا کر رہا ہے؟ تمہارے سٹائل میں بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، ہاتھ نیچے کر۔ اس کے گھٹنے پر شامی نے شرافت سے ہاتھ نیچے کیا۔ وہ کہاں ہے؟ وہ کون؟ اس نے ناسمجھی سے کہا، تیرا بھائی۔ او اچھا، یوں کہو کہ تمہارے سیاں کہاں ہیں؟ کھانا کھلا رہے ہیں مہمانوں کو، اور تو خود یہاں پر کھا رہا ہے۔ میں نے خود سے دیکھا، کھا تو کم رہا ہے اور نظر زیادہ چلا رہا ہے۔ ہاں تو میرے بھائی کی تو شادی کر رہی ہے نا، اب میں اپنے لیے کچھ نہ کروں؟ شرم کالے، کچھ تو لڑکیاں تاڑ رہا ہے تو تمہیں تاڑ لوں۔ اس کے شرارت سے کہنے پر حراب نے صدمے سے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ اپن بابی ہے تیری، تجھے شرم نہیں آ رہی ایسے باتیں کرتے ہوئے؟ ابھی تیرے بھائی کو بتاتی ہوں۔ منہ پر ہاتھ پھیرتی ہوئی وہاں سے چلی گئی تھی، جبکہ اس کے جاتا دیکھ کر شامی کو زریم کے ہاتھوں اپنی اچھی خاصی شامت آتی ہوئی دکھ رہی تھی، اس لیے اس نے روکنے کے لیے وہ جلدی سے اس کے پیچھے بھاگا۔ میرا ہاتھ چھوڑیں، دانت پیستے ہوئے اس نے اپنے برابر بیٹھے سیر سے کہا، جہاں پر بیٹھتے اس کا ہاتھ پکڑ چکا تھا۔ اس کی گرفت اتنی سخت تھی کہ وہ چھڑا بھی نہیں پا رہی تھی، جبکہ یہ سوچ کر الگ شرمندگی ہوتی کہ اگر کوئی اسے ایسے دیکھ لیتا تو کیا سوچتا۔ چھڑوا سکتی ہو تو چھڑوا لو، شانے بے نیازی سے کہتے ہوئے اس نے اپنے لب مہیم کے ہاتھ کی پشت پر آ دیے، جبکہ اس کے ایسا کرتے وہ شرم سے سر ہوتے ہوئے اپنی نظریں جھکا گئے۔ ساحر گہری نظر اس کو دیکھ رہا تھا اور وہ اس کی نظر سے کنفیوز ہوتی ارد گرد دیکھ رہی تھی، جب اس کی نظر سامنے سے آتی ہوئی نور پر پڑے۔ نور؟ نور پر نظر پڑتے ہی مہیم نے اسے پکارا، جس کے پکارنے پر اس کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی۔ ہاں مجھے اب یہاں بیٹھنے سے الجھن ہو رہی ہے، اندر جانا ہے۔ نور کی نظر اس کے ہاتھ پر گئی جو ساحر کی قید میں تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے بے حد قریب بیٹھے ہوئے تھے، اس لیے غور کرنے پر ہی پتا چل رہا تھا کہ ساحر نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے۔ مہیم، سب مہمان بیٹھے ہوئے ہیں، پلیز تم ماما سے کہو نا کہ مجھے کمرے میں جانا ہے۔ اچھا میں آئینہ آنٹی سے پوچھ کر آتی ہوں۔ نیچے اتر کر وہ وہاں سب سے چلی گئی تھی، جب ساحر نے اس کے کان میں سرگوشی کی۔ اچھی بات ہے، تم اندر جاؤ، پھر میں بھی آ رہا ہوں۔ آپ کیوں آ رہے ہیں؟ آپ یہیں بیٹھیں۔ اس نے نظر اٹھا کر اس کو دیکھا، لیکن اس کی اگلی بات سن کر مہیم کی نظریں پھر جھک چکی تھی۔ نکاح سے پہلے جو بات تو میں لفظوں میں کہتا تھا، اب انہیں عمل کر کے دکھاؤں گا۔ یہ اپن کو چھیڑ رہا ہے، اس نے زریم کے پاس آتے ہی تیزی سے کہا۔ بلاہر اتنے لوگوں میں اتنی دیر ڈھونڈنے کے بعد اسے مل ہی گیا تھا۔ اس کے کہنے پر زریم نے گھورتی نظر سے شامیر کو دیکھا، جبکہ شامیر سر جھکاتے ہوا ڈٹھائی سے مسکرا رہا تھا۔ پہلے اس کا ارادہ حریب کو روکنے کا تھا، پھر زریم کو دیکھتے ہوئے اس کا ارادہ یہاں سے بھاگنے کا ہوا، لیکن پھر سوچا صفائی دے دی جائے، کہیں اس کا بھائی اسے غلط نہ سمجھے۔ لالا کمسر سے میں نے کچھ نہیں کہا تھا۔ بتا کیسے جھوٹا انسان ہے یہ؟ حریب نے اس کے جھوٹ پر صدمے سے اپنے منہ پر ہاتھ رکھا۔ یہ لڑکیاں تارا تھا، اپن نے منع کیا تو کہنے لگا تمہیں تاڑ لو، کچھ شرم ہے بھی یا نہیں؟ بڑی محفل میں تم اپنی بابی سے اس طرح بات کر رہے تھے؟ حریب کی مکمل بات سنتے اس نے سخت لہجے میں کہا، دل تو چاہ رہا تھا کہ ایک تھپڑ اس کے منہ پر لگائے، لیکن وہ یہاں کسی طرح کا تماشا نہیں چاہتا تھا۔ مطلب اکیلے میں کاٹ سکتا ہوں؟ بڑی محفل میں اعتراض ہے۔ بکواس بند کرو اپنی، جب دیکھو الٹی سیدھی حرکتیں رہ گئی ہیں تمہارے۔ سوری لالا، میں تو بس مذاق کر رہا تھا، اس نے ہلکی آواز میں معصومیت پر لہجے میں کہا، اور زریب کو اس وقت وہ دنیا کا سب سے معصوم شخص لگ رہا تھا۔ اگر کوئی اور ہوتا تو اس کا چہرہ دیکھ کر دھوکہ کھا جاتا، لیکن وہ بھی شامیر کا بھائی تھا
उसे अच्छी तरह से जानता था। पहले गलती करते हो और फिर हर बार सॉरी करने आ जाती हो। इस बार तुम्हारी ये गलती माफ नहीं होगी, बल्कि तुम्हें सजा मिलेगी, और तुम्हारी सजा ये होगी कि तुम्हारी 2 महीने की पॉकेट मनी बंद। अपनी बात मुकम्मल करके वह हुरैब का हाथ पकड़े उसे लेकर जा चुका था, जबकि शामिर की हालत उसकी बात सुनकर ऐसी हो चुकी थी जैसे अभी बेहोश हो जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता सब मेहमान रुखसत हो रहे थे। बाहर अब बस चंद लोग ही बचे थे जो जाने की तैयारी कर रहे थे, जबकि घर के कुछ अफराद भी अब अंदर बैठे अपनी कमर सीधी कर रहे थे। जब असीम अंदर दाखिल हुआ, लेकिन वहां पर बैठे अफराद में उससे माहिर नजर नहीं आया, बल्कि वो उसे काफी देर से नजर नहीं आ रहा था। माहिर कहाँ है? उसने वहां पर बैठे हुए अफराद से पूछा। अपनी बेगम से पूछे। आहान ने अपनी मुस्कुराहट को जब्त करते हुए कहा, कस्बा, माहिर कहाँ है? माहिर पैर तो बाहर ही हैं, कस्बा आंटी ने कहा है। जब तक सारे मेहमान ही चले जाते बाहर ही रहना, और जो लड़की अच्छी लगे आकर मुझे बताना। सरेआम के वलीमे पर तुम्हारा भी नकाह कर दूंगे। इहाब ने मजे से उसकी कारस्तानी बताया, जिस पर असीम ने गुड़कुस को देखा। शाह, आपने सुना नहीं था? वो कह रहा था कि जब साहिर और मैंने हर काम साथ किया है तो हमारी शादी भी तो साथ होनी चाहिए ना। देखे ना, जरियाम का भी निकाह हो गया, साहिर का भी हो गया, बस मेरा माहिर रह गया है बेचारा। तो इसलिए तुमने उसे बाहर लड़कियां तारने पर लगा दिया? नहीं नहीं शाह, वो तार नहीं रहा, मैंने उसे कहा था बस देखना। उसने असीम के लफ्जों को दुरुस्त किया, जिस पर अपना सर नफी में हिलाकर वो दोबारा बाहर चला गया। नूर उसे थोड़ी देर पहले ही कमरे में लेकर आई थी और 5 मिनट में आने का कहकर पता नहीं कहाँ चली गई थी, जो 10 मिनट में नहीं आई थी। अपना दुपट्टा उतारकर उसने अपने बालों में लगी हुई पिन उतारकर अपने बाल खोले और अलमारी से अपने लिए सादा लिबास निकालने लगी। उसने अभी तक नकाब वाला जोड़ा ही पहन रखा था। कहाँ थे तुम? दरवाजा खुलने के बाद पर उसने चेहरा मोड़कर सिमत देखा। उसे यही लगा था कि नूर होगी, लेकिन साहिर को देखकर जैसे उसके लिफाफे दम तोड़ चुके थे। आप यहाँ क्या कर रही हैं? उसकी बात का बिना कोई जवाब दिए साहिर ने दरवाजा लॉक किया, जिससे उसे मजीद घबराहट हुई। आप दरवाजा क्यों बंद कर रहे हैं ताकि कोई अंदर ना आए? उसके करीब आकर साहिर ने उसकी कमर पर हाथ आकर झटके से उसे अपने करीब किया। देखें, आप जाएं, नूर आ जाएगी। अब आया हूं तो मुंह बिना मीठा किए चला जाऊंगा। देखिए, मुझसे फजूल बातें मत करें, आप जाएं वरना मैं शोर मचाऊंगी। धमकी दे रही हो? अगर हाँ तो जाने साहिर, मैं तुम्हारी इन धमकियों से डरने वाला नहीं हूँ, शोर मचाओ। साहिर ने उसके कान में सरगोशी की और उसके कान की को अपने दांतों में लिया। उसकी इस हरकत पर महिम काम कराएगी। पर प्लीज आप जाएं, उसने हिम्मत करके कहा, लेकिन वो बिना उसकी बात सुने उसके चेहरे और गर्दन पर अपना लम्स छोड़ने लगा, जबकि उसकी इन हरकतों की वजह से महिम से कुछ कहना मुश्किल हो रहा था। प्लीज जाएं। साहिर ने अब उसका चेहरा देखा, जहाँ वो आंखें जोर से नीचे खड़ी थी। जाऊं? हाँ, उसने बंद आंखों के साथ कहा, जिस पर हल्का सा मुस्कुराकर साहिर उसके लबों पर झुक गया। उसकी इस हरकत पर महिम की आंखें पूरी खुल चुकी थी। कतरा कतरा उसकी सांसों को खुद में उतारता वो शायद अपनी सालों की प्यास मिटा रहा था। दरवाजा ना खोलने के बाद पर वो बदमजा होकर पीछे हटा और महिम का सूरज चेहरा देखने लगा। इन प्यार पड़े लम्हों में उसे इस वक्त बाहर खड़े शख्स की मौजूदगी बहुत ही बुरी लग रही थी। वो हर गिर्द दरवाजा नहीं खोलता अगर उसे नूर की आवाज नहीं आती। महिम, दरवाजा खोलो। गहरा सांस लेकर साहिर ने आगे बढ़कर दरवाजा खोला, जबकि नूर उसे यहाँ पर देखकर काफी हैरान हुए। आप यहाँ पर क्या कर रही हैं साहिर लाला? नूर बचा, तुम गलत वक्त पर आई हो। अब तो आ गई, मजे से कहती हुई वो कमरे में दाखिल हुई। साहिर ने चेहरे का रुख महिम की तरफ मोड़ा, जो अभी तक नजर झुकाए हुए खड़े थे। उसकी हरकत देखकर वो मुस्कुराते हुए कमरे से चला गया। एक हफ्ते बाद जरियाम का वलीमा रखा गया था और जिसको जितनी वलीमे के लिए जितनी तैयारी करनी थी वो बस इस एक हफ्ते में करनी थी। गांव इनमें से अभी कोई नहीं जा रहा था, क्योंकि शॉपिंग के लिए इन सबको वापस शहर आना पड़ता। इसलिए सब तैयारियां मुकम्मल करके ही अब वो लोग गाँव जाने वाले थे, क्योंकि जरियाम का वलीमा गाँव में मौजूद बैंक्वेट में होना था। कुछ मेहमान जो कि शादी की वजह से दूर से आए हुए थे, वो इस वक्त वसी के घर पर रुके हुए थे। पूरा घर चिड़ियाघर लग रहा था। अब तो कमरे भी कम पड़ गए थे, इसलिए सब लड़कों को जमा करके मुतसिम उन्हें अपने घर लेकर जाने का इरादा रहता था, जबकि सारी लड़कियां यहीं पर रहने वाली थी। पहनने के लिए कुछ नहीं है। जरियाम के कमरे में दाखिल होते हुए उसने मनमनाते हुए कहा, तुम महिम सब मांग लेना, बल्कि मैं खुद उससे कह दूंगा। कल मैं तुम्हें शॉपिंग पर लेकर तो जाऊंगा, तो जब तुम्हारे लिए भी कपड़े ले लेंगे। जरियाम का वलीमा और यहाँ रुकने का इरादा अचानक ही बना था, और वरना अगर पता होता तो वो सब अपनी तैयारी करके आते। इस वक्त जो सूट हुरैब ने पहना हुआ था वो ऐसा था नहीं कि उसमें सोया जाता, और ना ही उसे ऐसे कपड़े पहनने की आदत थी। वो तो हमेशा से सादे से मर्दाना कमीज सलवार पहनते थे।
अपन पहले लफ्ज़ के इस्तेमाल में ज़रियाम की घुड़ती हुई नज़रों की वजह से उसने अपने अल्फाज को दुरुस्त किया। मेरे को छोड़कर जा रहा है? तुम कहती हो तो नहीं जाऊंगा, तुम्हारे पास इस कमरे में रुक जाता हूँ। उसकी कमर पर हाथ रखकर ज़रियाम ने नरमी से उससे अपने करीब किया। इस बंद कमरे में बस हम दोनों होंगे और हम दोनों के दरमियान प्यार बड़े लम्हात। उसके कहने पर हुरैब ने तेजी से अपना सर नफी में हिलाया। नहीं, तू जा। उसके कहने पर ज़रियाम के लबों पर तबस्सुम बिखरा और अगले ही लम्हे उसके लबों पर झुक गया। मुतसिम ने उसे यही कहा था कि वो यहीं रहेगा और उसकी अभी भी शादी हुई थी, उसे अपनी बीवी को टाइम देना चाहिए। वसी मेहमानों की वजह से यहीं पर मौजूद था, वरना वो भी उनके साथ जाता। सब एक साथ थे, ऐसा मौका कम ही मैसर होता था। बाकी घर के बड़े भी यहीं पर मौजूद थे, लेकिन पाकिस्तान मर्द हजरात चाह रहे थे और ऐसे में उसे फिर यहाँ रहना अच्छा नहीं लग रहा था। और यहाँ से जाने की दूसरी वजह यह भी थी कि अगर वो यहाँ रहता तो हुरैब उसके पास बैठी रहती, लेकिन अगर वो यहाँ से चला जाता तो वह बाकी लोगों से मिलती और इस माहौल में एडजस्ट होने की कोशिश तो करती। उसके लबों का आजाद करके ज़रियाम ने नरमी से उसके माथे पर अपने लब रखे और उसका हाथ पकड़कर बाहर चला गया। सब लड़कियां एक ही कमरे में जमा थी, इसलिए ज़रियाम ने उसे भी उन्हीं के पास छोड़ दिया। मुतसिम, आलिम और असीम सोने के लिए कमरों में जा चुके थे, जबकि बाकी की यंग पार्टी बातें करने में मसरूफ थे। तो माहिर लाला, कोई लड़की मिली आपको? आहान का अंदाज छेड़ने वाला था। जब से उसे पता था कि कस्मा ने उसको कहा है कि तब से वो उसे छेड़े जा रहा था। साहिर, माहिर और ज़रियाम इस वक्त सोफे पर बैठे हुए थे, जबकि इहाब, शामिर और आहान नीचे कारपेट पर लेटे हुए थे। टेबल पर पिज़्ज़े के बचे हुए चंद स्लाइस मौजूद थे, जिन लोगों ने ऑर्डर काट के मंगवाया था। साथ ही कोल्ड ड्रिंक रखी हुई थी, जो आहान हर थोड़ी देर बाद अपने लबों से लगाता और फिर उसे वापस टेबल पर रख देता। भाई, तू उसे एक ही बार पी जाना, ज़रियाम ने तब कर कहा था। आहान की हरकत उसे गुस्सा दिलाती, जो हर थोड़ी देर बाद बोतल उठाकर एक घूंट लेता और वापस रख देता। पीनी थी तो सारी एक साथ ही पी जाता। एक ही बार पी जाऊंगा तो सारी खत्म हो जाएगी ना लाला, माथे पर बिखरे बाल पीछे करके उसने मासूमियत से जवाब दिया। तो एक एक घूंट पीने में खत्म नहीं होगी, देर से होगी, उसे जवाब देकर वो दोबारा माहिर की तरफ मतवज्जह हुआ अपने सवाल का जवाब लेने के लिए। अम्मा सैन का कहना है कि साहिर और ज़रियाम की शादी देखकर मेरा भी शादी का दिल चाह रहा है। उन्होंने यह गम मेरे चेहरे पर पड़ा, जबकि मुझे समझ नहीं आ रहा कि मेरी माँ ने वो गम कैसे पा लिया जो मुझे है ही नहीं। माहिर की बात सुनकर वहां सबके कह के गूंजे, सवाए साहिर के, जो अपनी हंसी रोक के बैठा हुआ था। अपनी माँ हर हंसना उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन शामिर इस जैसा नहीं था। वह पूरा गला फाड़ कर जोर जोर से हंस रहा था। कोई जाकर उन्हें यह समझाए, मुझे अभी शादी नहीं करनी है। माहिर लाला ने, मैंने सुना है जिन्हें शादी का शौक नहीं होता वो शादी के बाद गंदे हो जाते हैं। शामिर, मैंने भी सुना है जिन्हें शादी का शौक होता है वो शादी के बाद मजीद गंदे हो जाते हैं। उन्हें शादी करनी नहीं है तो सब उनके पीछे पड़े हुए हैं, मुझे करनी है तो कोई मेरी करवाता नहीं है। शामिर, तुम जरीना से शादी कर लो। इवहाब के कहने पर उसने अपने दिमाग पर जोर देकर याद करना चाहा कि जरीना कौन है। कौन जरीना? हमारे चौकीदार की बीवी। उसके कहने पर जहां शामिर ने मुंह बनाया वहीं सबके कह के फिर गूंजे, जबकि जरीना को याद करते ही उसने जोड़े लिए थे। जहां जरीना का शोहर उनका चौकीदार था, वहीं उसकी बीवी जरीना उसके सामने वाले घर में काम करती थी। वसीम ने उन्हें एक सर्वेंट क्वार्टर दिया हुआ था, इसलिए वो लोग उसी के घर पर ही रहते थे। इसी वजह से सबने जरीना को देखा होता, जिसके दांत इतने बड़े थे कि शामिर उनको देखकर सोचता रह जाता कि उसका शोहर उसे किस कैसे करता होगा। एक बार ये सवाल उसने आहान से पूछा था, जिसके जवाब में उसने ये कहा कि तू करके देख ले, पता चल जाएगा। कुछ शर्म कर लो तुम लोग, वो शादीशुदा है। अपनी तरफ से उसने शर्म दिलाने की कोशिश की थी तो क्या हुआ, वो अपनी 16 की बेटी के लिए रिश्ता ढूंढ रही है, उसे देख लेते हैं। इस बार माहिर ने उसे अपने कीमती मशवरे से नवाजा। जब घर में इतनी प्यारी लड़की है तो मैं बाहर क्यों देखूं? उसे कहते ही समझ तो सब गए थे कि वो हयात की बात कर रहा है, लेकिन जाहिर किसी ने नहीं किया। शामिर, तुम्हें शर्म नहीं आ रही? नूर बहन है तेरी। आहान के कहने पर इहाब ने ओ को लंबा खींचकर अपने मुंह पर हाथ रखा। बेशर्म इंसान। नहीं नहीं, तुम लोग गलत समझ रहे हो। अच्छा, तो फिर माहिम के बारे में बात कर रहा है। आस्तीन ने ऊपर चढ़ाकर इस बार साहिर भी मैदान में उतरा, जिस पर वो अपना सर पकड़ कर रह गया। नहीं यार, माहिम और नूर बहनें हैं मेरी। अच्छा, तो मतलब हुरैब है? मुझे तो शुरू से ही तुझ पर शक था। ज़रियाम लाला, आप भी हाथ करती हैं। मुझे किसी से कुछ बात नहीं करनी है, जा रहा हूँ मैं सोने के लिए। झंझलाए हुए वो उठकर अपने कमरे में चला गया, जबकि उसके जाते ही वहां फिर से सबका कहका गूंजा।
माहिम के कमरे में इस वक्त वो चारों बेड पर बैठी हुई थी। वो तीनों तो खामोश थी, या शायद नूर उन्हें कुछ कहने ही नहीं दे रही थी। माहिम, तुम बताओ, तुम्हारी आंखें इतनी खूबसूरत कैसी हैं? भाभी आप बताएं, आप खुद इतनी खूबसूरत कैसी हैं? और हया तुम बताओ, तुम इतना कम क्यों बोलती हो? नूर, अगर तुम किसी को बोलने का मौका दोगी तो वो जरूर बोलेगा। माहिम के मुस्कुराकर कहा, अच्छा ठीक है, नहीं कह रही कुछ। भाभी आप बताएं, आपकी और जरियाम लाला की मुलाकात कैसे हुई? इस बार उसका रुख हुरैब की तरफ था। हयात और माहिम तो फिर भी कुछ ना कुछ कह ही रहे थे, लेकिन वो जब से कमरे में आई थी खामोश बैठे हुए थे। अब अपन का लफ्ज इस्तेमाल करते करते उसकी जुबान रुकी। उसे जरियाम के लफ्ज याद आए, सबसे पहले तुम ये अपन बोलना बंद करोगे। मैं उसे सड़क पर मिली थी, मैं उसका बटुआ चुरा रही थी और उसने मुझे पकड़ लिया। उसने साफ गोई से काम लिया। वो तीनों दिलचस्पी से उसकी कहानी सुन रही थी। इस तरह की मुलाकात उन्होंने पहली बार देखी थी और हुरैब, जो शुरू में थोड़ा शर्मा रही थी, कुछ ही देर में उनके साथ घुल मिल चुके थे। मतलब हद हो गई है। पहले जब पुप्पो आती थी तो जब भी अम्मी को शिकायत रहती थी कि रोजाना आ जाती हैं, और अब जब वो नहीं आ रही तो फिर भी उन्हें फिक्र हो रही है कि इतने दिन हो गए हैं, आ क्यों नहीं रही हैं। जबकि उन्हें खुद पता है कि वो इसलिए नहीं आ रही क्योंकि बाबा जानी ने उनके बेटे ज़ैद के लिए इनकार जो कर दिया। आधे से ज़्यादा यूनिवर्सिटी खाली हो चुकी थी और वो भी बाहर निकलने ही वाला था जब लाइब्रेरी के करीब से गुजरते हुए उसे किसी के बड़बड़ाने की आवाज़ आई। शहर के निकाह के पास वो चंद दिनों बाद ही यूनिवर्सिटी आया था। उसने लाइब्रेरी में दाखिल होकर देखा, जहाँ पर ईजा स्टूल पर चढ़े ऊपर वाले हिस्से से कोई किताब निकाल रही थी, लेकिन वहां तक भी उसका हाथ नहीं जा रहा था, इसलिए उसने अपनी एरिया उठाए थे। मुस्कुराते हुए माहिर उसके पीछे जाकर खड़ा हो गया और गौर से उसकी बड़बड़ाहट सुनने लगा। मतलब ये भी कोई बात हुई? अम्मी को तो खुश होना चाहिए, जब से उन्होंने आना काम किया है महीने के सामान में काफी बचत आने लगी है। लेकिन नहीं, उन्हें कौन समझाए। और ऊपर से ये मिसाल की बच्ची बेकार काम मुझ पर छोड़ गई, जबकि जानती थी कि इतनी ऊपर मेरा हाथ नहीं जाएगा। ईजा, माहिर की गंभीर आवाज सुनते वह हड़बड़ा कर मुड़ी, जब कदम लड़खड़ाए और वो सीधी माहिर के ऊपर जा गिरे। इस बार माहिर के अपने लबू पर उसका लम्स महसूस हुआ था, जिसे महसूस करके उसका दिल अजीब बेढंग अंदाज में धड़कना शुरू हो गया। दोबारा हुए इस हादसे पर वो दोनों ही शॉक की कैफियत में थे। माहिर के सीने पर हाथ रखकर वो जल्दी से उठी। नजरें शर्मिंदगी की वजह से झुक चुकी थी। जमीन पर जो किताबें गिर चुकी थी, ईजान ने उन्हें उठाकर टेबल पर रखा और बिना उसकी तरफ देखे बाहर भागे। माहिर ने उसकी पुष्ट को देखा। पेशाता उसका हाथ अपने लबू पर गया, जहां उसे अभी भी ईजा का लम्स महसूस हो रहा था। सुबह होते ही वो वापस बस्ती के घर पर आ गया था, जहां पर घर के करीब पहुंचते ही उसकी नजर गेट पर खड़े चौकीदार पर गई। उसे देते ही शामिर को बड़े दांतों वाली जरीना याद आ गई। सोचा आज अपनी कंफ्यूजन मिटा ही ली जाए, इसलिए गला खनकार कर उसके करीब जाकर खड़ा हो गया। बात सुनो। जी साहब। शामिर को देते ही पाहतू चौकीदार ने अदब से कहा, और शामिर अक्सर यहाँ पर आता रहता था, इसलिए वो जानता था कि वो कौन है। एक बात पूछूं? थोड़ा पर्सनल सवाल है। पूछें साहब, आपको भला इजाजत की क्या जरूरत है? तुम अपनी बीवी को किस कैसे करते हो? क्या मतलब? उसने सर खुजाते हुए नासमझी से कहा। तुम अपनी बीवी का चुम्मा लेते हो? उसने अपने तरीके से आसान अल्फाज में सब समझाने की कोशिश की। जी साहब। उसने अपने कांधों पर रखा हुआ रुमाल दांतों में दबाकर शर्माते हुए कहा। ऐसी बात किसी ने उसे पहले दफा पूछी थी, तो मतलब तुम लेते कैसे हो? उसकी कंफ्यूजन अभी भी दूर नहीं हुई थी, इसलिए उसने कह दिया, जबकि उसके कहने पर चौकीदार उसको बताने लगा कि वो चुम्मा कैसे लेता है। और उसकी इस तरह की बात सुनकर वो मुंह बिगाड़ता हुआ भागकर अंदर चला गया। अब उसके कहने का ये मतलब तो नहीं था कि वो अपना चुम्मा कहानी उसे बताने बैठ जाता। वसी अंकल को बोलता हूँ कि अपना चौकीदार बदले, ये बहुत ही झकझोरा है। उसका इरादा आज महिम को अपने साथ डिनर पर लेकर जाने का था, जिसके लिए उसने पहले वसी से जाती। माना कि महिम अब उसके नकाम में थी, लेकिन साहिर के अभी उस पर मुकम्मल एहतियारात नहीं थे, इसलिए महिम को अपने साथ ले जाने के लिए उसने पहले वसी और ऐना की इजाजत की जरूरत है। वसी से बात करके उसने अगली कॉल महिम को की थे। हयात, हुरैब और नूर अभी तक सो रही थी। आयरा तो नाश्ता करते ही अपने साथ प्रीशिया, कसवा और रैना को शॉपिंग पर लेकर जा चुकी थी, जबकि समरीम, फारीना और साइमा बेगम घर पर मौजूद थे। घर में मौजूद मर्द हजरात और बाकी के मेहमान जो रुके हुए थे वो अपने कमरों में मौजूद थे, और माहिम किचन में नाश्ता करती इन मैसेजेस को देख रही थी, जो उसे दोस्तों, क्लास फेलोज और टीचर्स की तरफ से नकाब की मुबारकबाद के तौर पर मिले थे, और वो हैरत से उन्हें देख रही थी। जिंदगी इतनी जल्दी बदल जाती है। कागज के चंद टुकड़ों पर दस्तक करके वो किसी और की होगी। उसके नाम के साथ ही वसी हटकर साहिल आ चुका था। आप इतनी जल्दी उठ गई माहिम बीबी? मुलाजमा ने किचन में दाखिल होकर उसे वहां पर बैठे देखकर कहा। हाँ, सब लड़के कहाँ हैं? कोई दिख नहीं रहा है। मेहमानों के जाते ही वो अपने कमरे में चली गए थे।
اسے بس اتنا پتا تھا کہ ایک ہفتے بعد سریام کا ولیمہ ہے، لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ وہ گھر میں بھی نہیں ہے۔ ان کی غیر موجودگی اس نے صبح ہی دیکھی تھی۔ جی وہ سب تو گاؤں چلے گئے، اس نے جواب دیکھ کر وہ سنک میں رکھے ہوئے برتن دھونے لگے، جبکہ اس کے جواب پر مہم کے لب مسکرا اٹھے۔ اسے کوئی بھی انرجی اپنے اندر اترتے ہوئے محسوس ہوتی، اور ایسا صرف جب بھی ہوتا تھا جب ساحر گاؤں جاتا تھا۔ مسکراتے وہ نور کے کمرے کی طرف جانے لگے، کیونکہ اس کے اپنے کمرے میں تو وہ تینوں سو رہے تھے۔ صبح ہوتے ہی اسے اتنی اچھی خوشخبری ملی تھی، لیکن وہ خوشی میں ساری پھیکی پڑ گئی تھی جب موبائل پر ساحر کی کال آنے لگے۔ جی ساحر بھائی، عادت کے مطابق اس کے کال اٹھاتی مہم کے لبوں سے نکلا، لیکن پھر اپنے الفاظ سن کر خود ہی اپنے آپ کو ڈانٹا، جبکہ دوسری طرف اس کے لبوں سے ابھی بھی اپنے لیے بائی سن کر وہ اچھا ہاسا تپ چکا تھا۔ بائی نہیں ہوں میں تمہارا، آج کے بعد اگر غلطی سے بھی بائی کہا تو دیکھنا میں تمہارے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ اس کے منہ سے غلطی سے بائی نکلا تھا اور اس نے اپنی غلطی مانی بھی تھی، لیکن ساحر کی اس طرح دھمکانے پر اس کا پاڑا بھی چڑھ چکا تھا۔ ویسے بھی وہ کون سا یہاں پر تھا، اس لیے مہم نے اپنے دل کی بات کہنے میں دیر نہیں کی تھی۔ کیا کریں گے آپ میرے ساتھ؟ اب تو میں آپ کو بائی ہی کہوں گی۔ مہم، تو مجھے غصہ دلا رہی ہو؟ آپ کو کب غصہ نہیں آتا؟ ہر وقت تو غصہ نا پر بیٹھا رہتا ہے۔ میں کہوں گی آپ میرے بائی ہو۔ ساحر بائی، ساحر بائی، ساحر۔ اس نے فون کان سے ہٹایا، کال کٹ چکی تھی، جس پر اس نے شکر کا سانس لیا اور کمرے میں جانے کا ارادہ ترک کر کے وہاں پر بیٹھ گئے۔ اس نے پہلی بار ساحر سے اس طرح کی بات کی تھی اور اندر سے ایسی فیلنگ آ رہی تھی جیسے ساحر سے اس طرح بات کر کے وہ کوئی شیرنی بن گئی ہو۔ مزے سے وہ لانچ میں بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ اندر کا دروازہ کھلا ہوا تھا، جس سے وہ بہت ہی آرام سے باہر لان کا منظر دیکھ سکتی تھی، اور تب بھی اسے ہر بڑے لان میں غصے سے بڑا ہوا ساحر نظر آیا۔ وہ اس وقت فون پر بات کر رہا تھا اور مہم یہاں سے بھی آرام سے دیکھ سکتی تھی کہ وہ غصے میں ہے۔ اپنی آنکھیں مسل کر اس نے اس بات کی تصدیق کرنی چاہی کہ وہ ساحر ہی ہے، اور جب یہ یقین آیا کہ ہاں وہ ساحر ہی ہے تو جلدی سے اپنی جگہ سے اٹھی۔ ارادہ بس یہاں سے بھاگنے کا تھا۔ جب وہ ملازمہ سے ٹکرائی اور اسے دیکھتے ہی مہم غصے سے اسے گھورنے لگی۔ کیا کہا تھا تم نے ساحر؟ مطلب کہ وہ لوگ گاؤں گئے ہیں؟ اس نے اپنے لفظوں کو درست کیا۔ جی وہ جب یہاں نہیں ہوتے تو گاؤں ہی جاتے ہیں۔ اس کی بات سن کر مہم اپنا سر پکڑ کر آ گئی۔ وہ یہاں پر آ گئے ہیں، اگر میرا پوچھیں تو کہہ دینا میں یہاں پر نہیں ہوں، غائب ہو گئی ہوں۔ مہم بی بی کیا بولوں، آپ کہاں ہیں؟ ارے کچھ بھی کہہ دینا، میں کھا گئی، زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا؟ بھاگتے ہوئے اس نے تھوڑی تیز آواز میں کہا تاکہ ملازمہ سن سکے۔ پہلا کھلا ہوا کمرہ اسے نور کا ملا جو خالی تھا۔ اس میں داخل ہو کر اس نے جلدی سے دروازے کو اچھے سے لاک کیا اور چک کر بڑا ہوا سانس لے کر اپنا سر دروازے پر ٹکا دیا۔ سانس جو رکا ہوا تھا ایک دم بحال ہوا، لیکن پیچھے سے آتی آواز سن کر واپس رک چکا تھا۔ دروازہ اچھے سے لاک ہو گیا؟ نہیں ہوا تو میں کر دیتا ہوں۔ متسم انکل، قسم سے آپ کے ساتھ سفر کرنے میں بالکل بھی مزہ نہیں آتا۔ آپ سے زیادہ اچھی ڈرائیونگ تو عالم انکل کرتے ہیں۔ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد ایہاب نے اس خاموشی کو توڑا۔ ڈرائیور آج کسی کام سے چلا گیا تھا اور ایہاب کی بائک خراب تھی، ایسے میں متسم نے اسے یونٹ سے پک کیا لیا تھا۔ عالم انکل تمہیں اس لیے اچھے لگتے ہیں کیونکہ وہ تمہیں باہر کھڑی لڑکیاں دیکھنے میں منع نہیں کرتے، اور میں کر رہا ہوں۔ متسم کے کہنے پر وہ خاموش ہو گیا تھا، اور وہ غلط تو نہیں کہہ رہا تھا۔ لان میں کھڑا وہ غصے سے فون پر موجود اپنے ورکر کو ڈانٹ رہا تھا۔ مہم کی حرکت سے غصہ تو پہلے ہی آ رہا تھا، اوپر سے یہ شخص اسے بار بار کال کر کے تنگ کر رہا تھا، اس لیے سارا غصہ اس بیچارے ورکر پر نکال رہا تھا۔ کال رکھ کر تیزی سے اندر جانے پڑا جب اس کی نظر مہم کی پشت پر گئی، جو کہ بھاگتی ہوئی نور کے کمرے کی طرف جا رہی تھی۔ الٹے قدم اٹھاتا وہ واپس لان کی دوسری سائڈ پر آیا جہاں سے نور کے کمرے کی کھڑکی موجود تھی۔ یہ اتفاق تھا یا اس کی قسمت اچھی تھی، یا پھر مہم کی قسمت بری جو کہ کمرے کی کھڑکی کھلی ہوئی تھی۔ آگے بڑھ کر اس کھڑکی کے ذریعے کمرے میں داخل ہوا جب مہیم بھی کمرے میں داخل ہوئی اور بنا اس کی طرف توجہ دیے جلدی سے دروازہ لاک کرنے لگے۔ کھڑکی آہستہ سے بند کر کے ساحر اس کی کارروائی دیکھ رہا تھا، جو اب اپنا ساتھ دروازے پر ٹکائے کھڑی تھی۔ اس کی حالت دیکھ کر ساحر کے لب مسکرا اٹھے۔ دروازہ اچھے سے لاک ہو گیا؟ نہیں ہوا تو میں کر دیتا ہوں۔ ساحر کی آواز سن کر اس نے اپنا تھوک نکلا اور ڈرتے ڈرتے اپنا چہرہ اس کی طرف موڑا، جو دونوں ہاتھ باندھے دیوار سے ٹیک لگائے فرصت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ یہ کس کا گھر ہے؟ گاڑی ایک گھر کے سامنے رکتے دیکھ کر ایہاب نے متسم کی طرف دیکھا۔ گھر کے باہر پینٹ کوٹ میں ملبوس متسم کی عمر کا ایک آدمی کھڑا تھا۔ میرے دوست اور بزنس پارٹنر کا۔ تو آپ مجھے یہاں پر کیوں لائے ہیں؟ فکر مت کرو، تمہیں پہلے گاڑی چھوڑوں گا پھر کام پر جاؤں گا۔ ابھی بھی اگر اس کا میسج نہیں آتا تو ہم سیدھا گھر ہی جاتے۔ کہتے ہوئے وہ گاڑی سے اتر کر باہر کھڑے اس آدمی کے پاس چلا گیا۔ اس کے اترنے پر ایہاب بھی اتر کر اس کے قریب جگہ کھڑا ہو گیا۔
کہاں تھا تم متسم؟ اتنی دیر سے انتظار کر رہا ہوں۔ خیر حیریت پوچھنے کے بعد عارف نے متسم سے کہا سوری دیر ہوگی، چلو چلتے ہیں، میں پہلے ایہاب کو ڈراپ کر دوں۔ اس نے ایہاب کی طرف اشارہ کیا۔ نہیں، بھلے تم اسے یہاں پر روک لو عارف، تم اس گھر میں ساری خواتین ہیں۔ او ہو متسم، کچھ نہیں ہے، تم گاڑی میں بیٹھو، میں آتا ہوں۔ بنا اس کی بات ہوا میں اڑا کر وہ ایہاب کو لے کر اندر چلا گیا اور جا کر اپنی والدہ اور بیوی سے اس کا تعارف کروایا۔ باہر گارڈ موجود تھے اور گھر میں 3 خواتین جو وقت آنے پر کسی پر بھی باری پڑ سکتی تھی، یہاں تو پھر وہ ایک کم عمر لڑکا تھا، اس لیے بنا کسی ٹینشن اور فکر کے وہ اندر چھوڑ کر باہر چلا گیا جہاں متسم اس کا انتظار کر رہا تھا۔ ہاں میں کیا کہہ رہی تھی تم مجھے؟ ساحر بائی ساحر لگتا اس کے قریب آیا جبکہ اس کے اپنے اتنے قریب دیکھا مہیم کی تو جیسے آواز ہی غائب ہو چکے تھے۔ جواب دو، اس کے چلانے پر اس نے جلدی سے اپنا سر نفی میں ہلایا۔ نہیں، وہ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہوگی، میں ماہر بائی کہہ رہی تھی۔ گدھا سمجھ رکھا ہے مجھے؟ اس کے بازو اپنی گرفت میں لے کر ساحر نے دانت پیستے ہوئے کہا جبکہ اس کی اتنی سخت گرفت پر مہیم کی آنکھیں نم ہو چکی تھی۔ سوری، نہیں بولوں گی، پلیز چھوڑیں۔ کیا ہوا؟ کیا ہوں میں تمہارا شوہر؟ کیا کہو گی تم مجھے؟ اسے گہری نظر سے مہیم کو دیکھا۔ ساحر، پھر سے کہو۔ ساحر، اب اگر غلطی سے بھی تمہاری لبوں سے میرے لیے باہر نکلا تو دیکھنا۔ ماہیم، میں تمہارا کیا حال کرتا ہوں؟ سخت لہجے میں کہتے ہوئے اس نے ماہیم کے بازو کو اپنی سخت گرفت سے آزاد کیا اور اس کے ایسا کرتے ہی وہ اپنے بازو سے ہلانے لگے۔ اسے یقین تھا کہ ساحر کی اتنی سخت گرفت کی وجہ سے اس کے بازو پر ساحر کی انگلیوں کے نشان ضرور چھپ چکے ہوں گے۔ رات کو تیار رہنا، تمہیں ڈنر پر لے کر جاؤں گا۔ اسے کچھ کہنا چاہا جب ساحر گڑتا ہوا سے مزید قریب ہوا۔ انکار کرنے کا تو سوچنا بھی مت، سنی تو تمہاری ویسے بھی نہیں جائے گی۔ نہیں، وہ میں کہنا چاہ رہی تھی، آپ مما پاپا سے اجازت لینی چاہیے۔ اٹرتے اس نے ایک جواز پیش کیا۔ ان سے اجازت میں لے چکا ہوں، تم بس اپنی تیاری کرنا۔ اس کے گال تھوڑا پگا کر ساحر نے ہلکے سے اس کے لبوں کو چھوا اور کمرے سے چلا گیا۔ تھوڑی دیر ان کے ساتھ بیٹھتے ہی ایہاب ان سے اچھا خاصا فرینک ہو چکا تھا۔ دادی اور آمنہ ہنس منک سی تھی، خود وہ بھی انہیں جیسا تھا، اس لیے تھوڑی ہی دیر میں ان سے گل مل چکا تھا۔ آمنہ اس کے لیے کھانے پینے کا انتظام کرنے گئی تھی جبکہ وہ دادی کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ جب ان سے بات کرتے ہوئے اس کی نظر وہاں پر رکھے فریم پر گئی جس میں فیملی فوٹو لگے ہوئے تھے۔ ان میں موجود لڑکی کو دیکھا ایہاب نے یاد کرنے کی کوشش کی کہ اس نے اس لڑکی کو کہاں دیکھا تھا اور جلد ہی اسے یاد آ گیا کہ اسے اس لڑکی کو کہاں دیکھا تھا۔ پہلے مجھے بائک سے ٹکر ماری، اب دکھا دیا۔ یہ کہاں لکھا ہے کہ میں نے دکھا دی ہے؟ ٹکر تو تم نے مجھے بھی ماری ہے، یہ میری کتاب میں لکھا ہے۔ اچھا، کہاں سے خریدی ہے ایسی بکواس کتاب؟ زبان سنبھال کر بات کرو، مجھے تم جانتے نہیں ہو، میشان نام ہے میرا۔ میشان نام ہے تمہارا؟ جان لیا میں نے، اب کیا کروں؟ اس کے ساتھ ہوئی آخری ملاقات یاد کر کے وہ مسکراتے ہوئے دادی کی طرف متوجہ ہوا۔ دادی، یہ کون ہے؟ اس نے فریم کی طرف اشارہ کیا جن میں دادی، آمنہ، عارف، اقرار اور مشال موجود ہے، جن میں وہ یہاں پر آ کر مشال اور اقرار کے علاوہ سب سے مل چکا تھا۔ یہ میرا پوتا ہے اقرار، اور پوتی ہے، ابھی باہر گئے ہوئے ہیں، اور مشال تو بس آنے والی ہے۔ ابھی وہ مشال کے بارے میں بتا رہی تھی جب باہر ڈول بیل بجی اور دادی نے چاہتے ہوئے بتایا کہ مشال آ گئی ہوگی۔ میں دیکھ کر آتا ہوں دادی، اس نے بھی شرارتی مسکراہٹ کو دباتے ہوئے کہا اور اٹھ کر باہر چلا گیا۔ یہ کھانا دیکھنے کے لیے نہیں منگوایا، اس کے رکے ہوئے ہاتھ دے کر ساحر خود اس کی پلیٹ میں کھانا نکالنے لگا۔ اس وقت وہ دونوں ریسٹورینٹ میں بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ جب سے یہاں پر آئے تھے تب سے مہیم بالکل خاموش تھی، اس سے کچھ بھی نہیں کہا تھا۔ اس کی یہ خاموشی ساحر کے بھٹوں سے چپ رہے تھے۔ بات تو اس سے پہلے بھی نہیں اتنی کرتی تھی لیکن اتنی خاموش بھی کبھی نہیں تھے۔ مجھے نہیں کھانا، اس نے پلیٹ خود سے دور کی جس پر ساحر نے گھڑ کر اس کو دیکھا۔ مہیم، کھانا کھاؤ، آپ ہر بار میرے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اس نے اپنی آواز دھیمی رکھی، البتہ لہجہ سا تھا جیسے میں نے تمہارے ساتھ زبردستی کب کی ہے؟ آپ نے مجھ سے زبردستی شادی کیا، تم اپنی مرضی سے راضی ہوتی، آپ نے مجھے ایسا کرنے میں مجبور کیا تھا۔ اگر میں ہاں نہیں کہتی تو ساری زندگی اس گرٹ میں مطلع رہتی کہ ساحر شاہ کی موت میری وجہ سے ہوئی ہے۔ مہیم، ہمارا نکاح ہو چکا ہے۔ اس کی باتیں ساحر کو غصہ دلا رہی تھی لیکن اس کی جگہ وہ اپنا غصہ نہیں دکھا سکتا تھا۔ اب کیا کرو گی تم؟ ہمارا نکاح ہو چکا ہے، اس نے اپنے الفاظ دہرائے۔ کچھ نہیں کر سکتی، میں بس غصہ نکال رہی تھی جو اتنے وقت سے میرے اندر تھا۔ تو غصہ نکالنے کے لیے تمہیں یہی جگہ ملی تھی، گھر پر کیا دی تو آپ پھر عجیب حرکتیں کرتے۔ مجھے لوگوں کی نظروں کا مرکز بننے کا کوئی شوق نہیں ہے، ورنہ میں تمہیں اپنی حرکتیں یہاں بھی دکھا دیتا۔ اب شرافت سے کھانا کھاؤ۔
गहरा सांस लेकर वो खाना खाने लगी। गुस्सा तो सैर पर वो कर नहीं सकती थी, लेकिन ये सारी बातें जो कब से वो सैर से करना चाहती थी, अब कहकर वो पुरसुकून थी। शाम गहरी होकर रात में डाल चुकी थी। जब वो बाहर निकला, कार से दरवाजा खोला और वो अंदर दाल हुई। जब इहाब दूर खड़ा वो उसे गौर से देख रहा था। ग्रीन कलर की कुर्ती और ब्लैक जींस पहने वो बालों को खुला छोड़े बिल्कुल वैसी लगी थी जैसे इहाब ने उसे पहली बार देखा था। अपने ध्यान में चलती वो मोबाइल चलाती हुई अंदर दाल हुई थी। जब अपने दिमाग में चलते कीड़े का कहा मानते हुए वो वहां पर बने पिलर के पीछे छुप गया, और जैसे ही मिशाल वहां पर पहुंची, उसे पीछे से अपने हसाम में लेकर मिशाल के होंठों पर अपना हाथ रखा। इहाब का इरादा तो उसे डराने का था, लेकिन उससे पहले कि वो अपनी सोची हुई बात पर अमल करता, मिशाल अगले ही लम्हे उसके पैर पर जोरदार लात मार चुकी थी, जिसकी वजह से वह दर्द से तड़पता हुआ अपने पैर को पकड़कर पीछे की जानब गिर गया। मिशाल ने मुड़कर रुककर उसकी तरफ देखा और थोड़ा गौर करने पर याद आ गया कि वो कौन है। तुम यहाँ मेरे घर में क्या कर रही हो? जालिम लड़की, देख तो लेती, ऐसे शुरू होगी? ये तो बहस हो गई ना। ये तो बचत होगी। अगर तुम्हारी लात थोड़ी और नीचे रहती तो मेरा क्या होता? उसे घूरते हुए उसने आमना और दादी को आवाजें दी, जो उसकी पुकार सुनते भागती हुई बाहर निकली। उसे जमीन पर पड़ा देकर मिशाल को घूरने लगी, पर यकीनन उसी की कारस्तानी थी। ये तुमने किया है ना मिशाल? ये आदमी सोरी लड़का, वो भी ढीला लड़का, एक लड़की की लाश से जमीन पर गिर गया। उसने पहले मुझे बाइक से टक्कर मारी, फिर यूनी में मेरी किताबें गिराई और अब मुझे डराने की कोशिश की। बहुत अच्छा हुआ, उसके साथ यही करना चाहिए था। खुद ही बोलती हुई वो अंदर चली गई, जबकि अमना और दादी हैरत से उसकी पूछ को देखने लगी। वो क्या कहकर गई थी? उसकी बात को इग्नोर करके उन्होंने बाहर खड़े गार्ड्स को अंदर बुलाया और उसकी मदद से इहाब को पकड़कर अंदर लेकर जाने लगी, जो अभी तक अपना हाथ पेड़ पर रखे हुए करा रहा था। हाँ, तो क्या कह रही थी तुम? साहिर ने गाड़ी एक सुनसान जगह पर रोकी और माहिम जो आराम से बैठी हुई थी, उसकी इस हरकत से घबराकर उसको देखने लगी। मैंने कुछ गलत नहीं कहा था, बस वही कहा था जो मेरे दिल में है। अच्छा चलो, अच्छी बात है, तुमने अपने दिल की बात मुझसे कही, लेकिन उसके बाद क्या कहती? मैं अजीब हरकतें करता हूँ। मसलन मैं क्या करता हूँ? साहिर ने अपना चेहरा उसके नजदीक किया, जबकि उसे अपने इतने नजदीक देखकर वो सीट से चिपक चुके थे। वो वो बात ही ऐसे पूछा था, ऊपर से था भी उसके इतने नजदीक, जिसकी वजह से उसके लफ्ज अदा करने मुश्किल लगे। अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं ना। अगर तुम मेरे इरादे जान लो तो फिर मुझे क्या कहोगे? बहके लहजे में कहते हुए गौर से उसकी लिपस्टिक से सजे हुए लबों को देख रहा था। माहिम ने नजर उठाकर उसको देखा और अगले ही पल नजरें झुका ले। उसने कुछ कहने के लिए अपने लब खोले, जब उसके ऐसा करते ही साहिर उसके लबों पर झुक गया। हर चीज भूलकर वो उसके वक्त पर उसके सांसों को पीने में मसरूफ था। ऐसे में अगर कोई चीज उसे तंग कर रही थी तो वो थी माहिम की मज़ाहमत, जो साहिर के अंदाज को मजीद शिद्दत इख्तियार करने पर मजबूर कर चुके थे। एक हाथ उसके बाद में फंसाए और दूसरे हाथ में उसके दोनों हाथों को कैद किए वो बस इस वक्त उसमें खोया हुआ था। लबों को आजादी मिलते ही माहिम ने उसे दूर होने की कोशिश की, लेकिन ये भी कहाँ आसान था, क्योंकि हर तरह वो उसे अपने हसाम में लिए बैठा था। दूर रहे, गहरे गहरे सांस ले थी और सारे लबों को जो कि चंद सेकंड की आजादी दी थी, वो उसे दोबारा छीन चुका था। पता है, जब मैं तुम्हारे करीब होता हूँ तो मुझे सबसे ज्यादा बुरी चीज क्या लगती है? उसके लबों को आजाद करके साहिर ने गहरी नजर उसको देखा। तुम्हारी मज़ाहमत, तुम्हारी बातें जो तुम मुझे खुद से दूर करने के लिए कहती हो। नफरत है मुझे तुम्हारी इन बातों से, इन हरकतों से। उसका लहजा तेज हुआ, जिस पर माहिम ने हफ्की से उसको देखा। आप भी मुझे डांट रही हैं, हालांकि आपने प्रॉमिस किया था कि अब नहीं डांटेंगे। तुम काम ऐसे करती हो कि मुझे तुम्हें डांटना पड़े। उसे घूरते हुए पीछे हटा और गाड़ी दोबारा अपनी मंजिल की जानब बढ़ा दी। डाइनिंग टेबल पर इकरार के कहके गूंज रहे थे। जब उसे मिशाल की हरकत का पता चला, तब से उसी तरह हंस रहा था। यह कोई नई बात ना थी, लेकिन घर आए मेहमान के साथ ये सब उसने पहली बार किया था। आज तक उसकी ये हरकतें सिर्फ बाहर के अफराद के साथ ही थी। इकरार, हंसना बंद करो। आरफी से गुड़गखा और मिशाल की तरफ मुतवज्जो हुआ, जो अपना खाना खाने में मगन थे। ये तुमने क्या हरकत किया मिशाल? घर आया मेहमान था वो, और तुम उसके साथ इस तरह का बिहेव कैसे कर सकती हो? उसके जवाब में वो ये नहीं कह सकी। घर आया मेहमान पहले उसे पेड़ से पकड़ता फिरे, फिर वो कुछ ना करे। ये कोई बात नहीं थी। सड़क पर चलते हुए अगर कोई लड़का उसे घूरता तो बदले में वह खुद से ज्यादा घूरने लगती। अगर कोई छेड़ता तो उसे मारने से भी बात नहीं आती थी। अब तो चला गया ना वो, फिर क्यों उसकी बातें लेकर बैठे हुए हैं? तुम्हें अंदाजा नहीं है मुतसिम के सामने मुझे कितनी शर्मिंदगी हुई है, कितनी हुई है। अपनी बात कहते हुए उसके चेहरे के एक्सप्रेशन ऐसे थे कि उसको देखकर बेइख्तियार इकरार का कहका फिर छूटा, जबकि उसकी लापरवाही देखकर आरिफ गुस्से से उठकर टेबल से जा चुका था।
اس کے جاننے پر آمنہ اور دادی نے گلوکوز کو دیکھا، جس پر انہیں پریشان نہ ہونے کا کہہ کر وہ خود عارف کے کمرے میں چلے گئے۔ اس کے باپ نے اسے ایک مضبوط لڑکی بنایا تھا۔ آج سے پہلے اس نے جب بھی ایسی حرکت کی تھی، عارف نے کچھ نہیں کہا تھا، بلکہ اس کی اس حرکت سے وہ ہمیشہ خوش ہوتا تھا۔ لیکن آج اس کا باپ اس سے خفا ہوا تھا کیونکہ مشا نے اسے شرمندہ کیا تھا۔ ضروری چند کام نپٹانے کے بعد سریام اسے اپنے ساتھ شاپنگ پر لے کر جا چکا تھا، جہاں ولیمے کا ڈریس اس نے اپنی مرضی سے پسند کیا تھا۔ اتنا اندازہ تو اسے ہو گیا تھا کہ حریب کو ہیوی کپڑے پسند نہیں ہیں، اس لیے اس نے وہی ڈریس خریدا تھا جس میں خود کو آرام دہ محسوس کرتے۔ پیمنٹ کر کے وہ شاپ سے باہر نکلا۔ ڈریس پسند کرنے کے بعد اس نے حریب کو فوڈ کورٹ میں بیچ دیا اور پیمنٹ کر کے وہ خود بھی وہیں پر جانے لگا۔ اسے یہی لگا تھا کہ وہ اس وقت وہیں ہوگی، لیکن وہ وہاں پر نہیں تھی، بلکہ وہ دوسری شاپ کے باہر کھڑی ڈسپلے پر لگی ہوئی ساڑی کو دیکھ رہے تھے۔ اس کے انداز میں پسندیدگی تھی یا پھر حسرت، زریام سمجھ نہیں پایا۔ یہاں کیا کر رہی ہو؟ حریب جو غور سے اس بلیک ساڑی کو دیکھ رہی تھی، زریاب کی آواز سنتے اس مڑ کر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ وہ اسے یہ نہیں کہنے والی تھی کہ اسے وہ ساڑی بے حد پسند آئی تھی، لیکن حریب کا اسے خریدنے کا کوئی بھی ارادہ نہیں تھا کیونکہ وہ دیکھنے میں کافی مہنگی لگ رہی تھی اور زریام پہلے ہی اس کے منع کرنے کے باوجود بھی ولیمے کا اتنا مہنگا ڈریس لے چکا تھا۔ ساڑیاں پہننے کا شوق تو اسے ہمیشہ سے تھا، جنہیں کم عمری میں ہی اس نے عشق کی چادر باندھ کر پورا کیا تھا، لیکن بڑے ہو کر جیسے حالات اسے دیکھے تھے یہ شوق ہی مر گیا تھا۔ لیکن آج اس خوبصورت ساڑی کو دیکھ کر نظریں وہاں پر اٹکی تو اٹکی ہی رہ گئے۔ تمہیں اچھی لگی یہ ساڑی؟ اس کے پوچھنے پر حریب نے جلدی سے اپنا سر نفی میں ہلایا۔ مگر مجھے تو اچھی لگی۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر وہ اسے شاپ کے اندر لے کر کیا نہیں چاہیے نا، اس نے ہلکی سی آواز میں زریام سے کہا، لیکن اس نے جیسے حریب کی بات سنی ہی نہ تھی۔ وہ ساڑی 2.5 لاکھ کی تھی۔ یہ ایک برانڈڈ شاپ تھی، یہاں کپڑے اسی طرح کے قیمت میں ملنے تھے۔ یہاں کی قیمت دیکھ کر زریاب کو حیرت نہیں ہوئی تھی کیونکہ وہ یہاں پر پہلی بار نہیں آیا تھا۔ البتہ حریب ضرور اسے گھوڑے تھے۔ کیا ضرورت ہے لینے کی؟ اگر تیرے پاس اتنا فالتو پیسہ ہے تو میرے کو دے دے، اس میں اپنا سال بھر کا گزارا کر سکتی ہوں۔ اس نے غصے سے زریام کو دیکھا۔ اس کی آواز آہستہ تھی لیکن لہجہ سا تھا۔ اس کی بات سن کر زریام نے مسکراتے ہوئے اپنا سر نفی میں ہلایا اور اس کو لے کر باہر چلا گیا۔ زریام شاہ تو اپنی چورنی پر اپنی پوری دولت لٹا سکتا تھا، یہاں تو پھر وہ صرف 2.5 لاکھ کی ساڑی تھی۔ کتنا انتظار کرواتی ہو تم؟ اس کے گھر میں بیٹھتے ہی اسیم نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے جانم کھینچا، اس کے گھر پر اپنے لپڑا دیا۔ شاہ چھوڑے مجھے، جگہ بھی دیکھ لیا کریں۔ قسمہ نے اسے گھورتے ہوئے کہا، جس پر اس نے لاپرواہی سے اپنے کاندھے اچکائے۔ اس وقت وہ دونوں زریام کے ولیمے کے لیے شاپنگ پر جا رہے تھے۔ ویسے تو قسمہ نے اپنی شاپنگ کر لی تھی، لیکن اسیم شادی کے بعد سے صرف اسی کے مرضی کا لباس پہنتا تھا۔ اپنی گھر میں اپنی بیوی کو کس کہہ رہا ہوں، کسی کو کیا مسئلہ؟ دلکش مسکراہٹ چہرے پر سجائے اس نے قصبہ کو دیکھا، اس کے لبوں پر جھک گیا جب اچانک پچھلی طرف کا دروازہ کھلا اور اسیم جلدی سے پیچھے ہٹا۔ وہ شاہ میر تھا جو اپنے ساتھ ساتھ حیات کا ہاتھ بھی زبردستی پکڑے ہوئے اسے گاڑی میں بٹھا رہا تھا۔ اوئے ہوئے، یہاں تو لو برڈز بیٹھے ہوئے ہیں۔ شامی نے شرارتی نظر سے اپنے باپ کو دیکھا جو اس کو گھور رہا تھا۔ یہ شخص ہمیشہ ایسے وقت پر ہی کیوں آتا ہے؟ جبکہ اسیم کی گھورتی ہوئی نظروں سے حیات پریشان ہوتی۔ اسے اس طرح کسی کے گھر میں بیٹھنا اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اگر شامیر اپنی سخت گرفت سے اس کا ہاتھ آزاد کر دیتا تو وہ ابھی یہاں سے بھاگ جاتی۔ انکل، میں نہیں آ رہی تھی، یہ مجھے زبردستی لائے ہیں اور میرا ہاتھ بھی پکڑا ہوا ہے، چھوڑ بھی نہیں رہے۔ اسے جلدی سے اپنے لیے صفائی پیش کی۔ ارے اچھا ہوا نہ لے آیا، ورنہ یقین سے کہہ رہا ہوں تم نے آج تک حقیقت میں ایسا نہیں سین دیکھا ہوگا۔ اس نے اپنے ماں باپ کی طرف اشارہ کیا۔ کوئی بات نہیں بیٹا، تم بھی ہمارے ساتھ شاپنگ پر چل لو۔ ویسے بھی قصبہ بتا رہی تھی کہ تمہاری شاپنگ نہیں ہوئی ہے۔ شامیر، اس کا ہاتھ چھوڑو اور گاڑی سے اترو، تم کہیں نہیں جا رہی ہو۔ اسے نرمی سے جواب دے کر وہ شامیر کی طرف متوجہ ہوا۔ ایسے کیسے نہیں جا رہا؟ مطلب حیات کو بھی میں لے کر آیا تھا، اگر میں نہیں جاؤں گا تو اسے بھی نہیں جانے دوں گا۔ اس کے کہنے پر اسیم نے تھک کر اپنا سر نفی میں ہلایا اور گاڑی سٹارٹ کر دی۔ شامیر نے نظروں کا رخ حیات کی طرف موڑا جو سر جھکائے بیٹھے تھے۔ صبح سے وہ بس کمرے میں بند تھی کیونکہ آج اسے اپنے ماں باپ کی کچھ زیادہ ہی یاد آ رہے تھے۔ یہاں سب اس کا بہت خیال رکھتے تھے، لیکن والدین کی جگہ تو کوئی نہیں لے سکتا نا۔ مہیم نے اسے بتایا تھا کہ وہ صبح سے کمرے میں اکیلی بیٹھی ہے اور اس نے کچھ کھایا بھی نہیں ہے۔ حیات کی سب سے زیادہ شامیر سے ہی بنتی تھی، اس لیے مہیم نے اس کو بتانا ہی بہتر سمجھا اور اس کے بتانے پر شامیر اسے اپنے ساتھ باہر لے کر آیا تھا اور شاید اس سے اس کا دل بہل جاتا۔ نور، میں نے منع کر دیا نا، اب کوئی بحث نہیں ہوگی، متسم نے سخت لہجے میں کہا تھا، جس پر وہ منہ بسو کر آگے۔ اسیرم
2 दिन बाद اسلام آباد جانے والا تھا. اس سے اگلی ملاقات کب ہونی تھی معلوم نہیں تھا, اس لیے بس وہ اسے ملنے جانے کی ضد کر دی, جس پر پہلے متسم نے اسے پیار سے سمجھایا, لیکن اس کے مسلسل بولنے پر اس کا لہجہ سختی اختیار کر گیا اور اپنی بیٹی سے اس لہجے میں وہ بہت ہی کم بات کرتا تھا, جبکہ اس بات سے وہ انجان تھا کہ وہ پہلے ایک بار اسیرم کے گھر پر جا چکی تھی. ہاں, یہ بات اسے ضرور پتا تھی کہ اس کی لاڈلی اسیرم خان کو اپنا پکا دوست بنا چکی تھی. کوئی مجھ سے پیار نہیں کرتا. اس کی بگی آواز سن کر متسم نے گہرا سانس لے کر اس کی طرف دیکھا. وہ ایسی تھی, اگر کبھی کسی کام کے لیے منع کر دیا جاتا یا تو وہ پورا گھر سر پر اٹھا لیتی یا پھر رونے بیٹھ جاتی, اور اس کا رونا اس گھر میں کسی سے بھی برداشت نہیں ہوتا تھا. نور ٹھیک ہے, میں اسے کال کر دیتا ہوں, وہ یہاں آ جائے گا. نہیں, رہنے دے. اس اپنے گھر پر موجود ان قطروں کو صاف کیا. جب احان کمرے میں داخل ہوا, آیا تو متسم سے بات کرنے تھا, لیکن نور کو اس طرح دیکھ کر پریشان ہوا تھا. نور, تم کیوں رو رہی ہو؟ مجھے دوست کے گھر جانا ہے, بابا سائن جانے نہیں دے رہے. اسے دیتے نور نے فوراً متسم کی شکایت لگائی. ویسے بھی وہ اپنے ماں باپ سے زیادہ لاڈلی اپنے بھائیوں کے تھے. بڑے بابا کیوں نہیں جانے دے رہے؟ اس نے اپنا رخ متسم کی طرف موڑا. ٹھیک ہے, چلی جانا, لیکن گھر کے کسی لڑکے کو ساتھ لے کر جانا, اور جب بھی جانا ہوا مجھے بتانا, کار سے ہمارے ساتھ جائیں گے. اس نے ہار مانتے ہوئے کہا, جبکہ اس کے کہنے پر وہ خوشی سے چہکتی ہوئی وہاں سے چلے گئی, اور اس کی مسکراہٹ دیتے ہی متسم اور ہاں نے سکون بڑا ہوا سانس لیا. شامیر, گھر چلتی ہے نا, اس نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا. 1.5 گھنٹے سے شامیر اسے خوار کیا ہوا تھا. پہلے اس نے حیات کی شاپنگ کروائی جو 20 منٹ میں ہی ہو چکی تھی. باقی کا سارا وقت اس نے اپنی شاپنگ پر لگایا تھا. اسے ابھی تک صرف ایک گھڑی ملی تھی, جبکہ سوٹ اس نے ابھی تک پسند نہیں کیا تھا. شاپنگ کے معاملے میں وہ لڑکیوں سے زیادہ ٹائم لیتا تھا, اور یہ بات مانے میں حیات دیر نہیں کی تھے. کسوار اور اسیم تو شاپنگ پوری کر کے فوڈ کورٹ میں جا چکے تھے, جبکہ وہ اسے ابھی تک لے کر نہیں پھر رہا تھا. نہ خود اپنا کام ختم کر رہا تھا, اور نہ ہی کسوار اور اسیم اس کے پاس جانے دے رہا تھا. یہ گھر چلنے والی بات تم نے تیسری بار کہی ہے. تم میری کچھ ہیلپ تو کروا نہیں رہی حیات, اور پھر کہہ رہی ہو کہ دیر ہو رہی ہے. شامی نے اسے گھورتے ہوئے کہا, لیکن پھر اس کے تھکے زدن چہرہ کو دیکھ کر یاد آیا کہ اس نے صبح سے کچھ نہیں کھایا تھا, اس لیے اسے کھانا کھلانا زیادہ بہتر تھا. چلو پہلے کچھ کھا لیتے ہیں, پھر یہ کام مکمل کر لیں گے. اس کا ہاتھ پکڑ کر وہ اسے شاپ سے باہر لے کر چلا گیا. شامی نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا, لیکن وہ اس کے پیچھے پیچھے چل رہی تھی. اس کی سست رفتار پر کچھ کہنے کے لیے وہ مڑا. جب اس کی حالت دیکھ کر وہ یکدم پریشان ہوا. وہ بے ہوش ہونے کے قریب تھی, بلکہ ہو چکی تھی. اگر شامیر اسے نہیں پکڑتا تو وہیں زمین پر بوس ہو جاتی ہے. حیات, حیات, اس کا گال تھپتھپاتے ہوئے شامیر نے پریشانی سے کہا, جبکہ اسیم اور قصبہ بھی جلدی سے اس کے پاس آئے. کافی دیر انتظار کرنے کے بعد بھی حیات اور شامیر وہاں پر نہیں آئے تھے, اس لیے وہ دونوں انہیں دیکھنے جا رہے تھے. لیکن یہاں پر حیات کی ایسی حال دیکھ کر وہ دونوں بھی پریشان ہو چکے تھے. شامیر, کیا ہوا ہے اسے؟ قصبہ نے اس کے قریب بیٹھ کر پریشانی سے کہا. مجھے نہیں پتا ماں سائیں, آپ پلیز دیکھیں اسے. اس نے پریشانی سے حیات کے ہاتھ سے لائے, جبکہ اسیم تو بس گہری نظر سے اسے دیکھ رہا تھا. قصبہ اور نور کے علاوہ حیات وہ تیسری ہستی تھی جس کے لیے شامیر شاہ اتنا پریشان ہوا تھا.